अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तो सड़े थे पियो सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुहाडे? ठीक ठाक हो? तमाम मेरे भेड़ी, तमाम मेरे मावा, तमाम प्यारे प्यारे सहेलियाँ और दोस्त सबको अक्सर गुड मॉर्निंग और जी आया को। अच्छा, सुबह सुबह जब मैं थी हाँ स्टूडियो ते मैंने सो के मेरे जिमें कि कैमरामैन सैटिंग करेंदे पिन और सारे माशाल्लाह एक झमघट्टा होंदे कैमरामैन दा, कोई लाइट मैन है, कोई कुछ सेट करेंदा पे। अच्छा, तो डिस्कस जरा थी ना पिया है मौजू क्या है, ओ है महंगाई। महंगाई आयशा वध गई है, तेल का रेट जड़ा है इतना तक पहुंच गए। हाँ शायद सही आते पे होसन, वाकई महंगाई बहुत ज़्यादा है। और मैं क्योंकि ख़रीदारी ज़्यादा नहीं करेंदी, मैं कोई अंदाज़ा क्या नहीं, मेरी ज़्यादातर सासू माँ ने परचेजिंग करनी होंगी है, उन्होंने घर का राशन वगैरह सटवाना होंगे, लेकिन वो भी कल आए और मेरे पोर्शन बिल्कुल जिक्र करेंदे पे आयशा महंगाई थी गई और फलां फलां चीज़ दे फलां रेट थी गई। मैं क्या अच्छा फुप्पो, क्योंकि मेरी फुप्पो सास हैं, तो मैं क्या अच्छा फुप्पो वाकई इतने मतलब रेट वध गए। हाँ आयशा हर चीज़ दे रेट वध गए थे और जरा मैनेज कर मुश्किल थी है। अच्छा हुण एहतियात करनी है, फलां है, मतलब बचत दी स्कीम सोची वेंदी पई है। तो मैं सोचा पई कि ई महंगाई दे दौर को या ई तूफान को कंट्रोल करना तो मुश्किल है, लेकिन असा ई दौर च बचत करके शायद अपने वास्ते आसानियां पैदा कर सकते हैं। और मैं चाहनी हाँ कि तमाम जड़े मेरे व्यूअर्स हैं, तमाम मेरे नाजरीन जड़े हैं, मेरे भेणी जड़े हैं जैसा को रेधे बैठे थे, और अगर वो बचती हैं या बचत करें या कफायत शुआरी करें तो वो आज साकू भी टिप्स दसेसन। लाइव शो है, कॉल करे सो और दसे सो सबको कि किवें बचत की बन सकती है, केड़े केड़े तरीके नाल असा बचत कर सकते हैं और अपना जड़ा है खर्चा बचा सकते हैं। गल ये है पई कि बाज़ टाइम तेरे सामने है तनख्वाह नहीं आती पई होंगी, बाज़ टाइम वक्त तनख्वाह नहीं मिलती, बाज़ टाइम अदना लोगों को जॉब तो ही फारिग कर दिता वेंदे, बाज़ टाइम लोगों के बिजनेस जड़े हैं अच्छे भले चलते हुए कारोबार बंद थी वनन, यानी कि अप्स एंड डाउन तो जिंदगी का हिस्सा हैं पे। और इस सिचुएशन विच अगर तुसा अपने आप को आदि कर घेंदे हो या अपने बच्चों को आदि कर घेंदे हो तो वह तुसा आराम दी सुकून दी जिंदगी गुजार सकते हो। लेकिन अगर तुसा अपने आप को आदि कीता है थे फजूल खर्ची दा और कोई बचत क्या नहीं तो वाल यकीनन तंग थी और कर्ज घिरन दी भी नौबत आ वेंदी है। ई हद तक वैसा लोग बिल्कुल मंगते वदे होने यार कुछ 1000-2000 दे दो यार, वक्त गुजर वैसी, टाइम गुजर वैसी, लेकिन कब तक वक्त गुजर सी। कोई एक दफा तो देसी, दूजी दफा देसी, उनके बाद हर एक बंदा हाथ खड़ा करके दे भाई बस सारे को हुण मजीद कह रही, यानी कि उधार देने वाले भी उधार बंद कर रहे हैं। कितने राशन उधार कितने गिद्दा वेंदा पिया होंदे, कितने बे बहुत सारे काम हैं जिहड़े उधार से चलते पे हैं कि ये नौबत ही क्यों आती है। असा क्यों ना अपने बजट को ये अंदाज नाल चलाऊं कि ये सारे जिहड़े खर्चे हैं वो सारे बैलेंस विच होवन थे, यानी कि जितनी सारी पे है, जितनी सारी इनकम है, असा उनके अंदर ही क्यों ना रहूं। अच्छा, मजे की गाल है, मैं भी जरूर शेयर करे सारे नाजरीन नाल कि मैं क्या करेनी हाँ। मेरे को पता होंगे हर मंथ कितनी सैलरी आवनी है और मैं क्या क्या खर्चे कर रहे हैं, और मैंने सो मैं तकरीबन 3 महीने एडवांस चल दी हाँ। मार्जत दे नाल मेरी सोच ये होंदी है कि जनाब जी पूरी इतने खर्च करने और ये महीने मेरी ये बचत होनी चाहिए है, यानी जी बचत है मैं एक साइड तक कर गिनी हाँ। और वह कोई भी घर का कोई इंपॉर्टेंट काम करना होता तो मेरे जहन में होंगे कि जी बचत है मेरी फलां काम वास्ते काम आसी, इवें ही मैं करनी हाँ। 3 महीने इकट्ठे बजट बना के और हर महीने सोचा कि अगर इन्हें इतना बच दे तो मेरी कलेक्शन कितनी हो सी, और मने सो मैं उनते पक्की होनी हाँ कि फलां को देवने, क्योंकि रख रखाव भी जड़ना बिल्कुल ज्यादातर मेरी भेड़ी करें खवातीन करें, उन्होंने पता होंगे कितना शादी है, कितना तुसा देवने थी, कि फंक्शन आने वाला है, सारे काम क्या करने थे सारी भेड़ी ने मैनेज करने थे। और अच्छी जड़ी मेरी भेड़ है, अच्छी जड़ी मेरी सहेली है पई, वो हमेशा बचत प्रोग्राम चलती है ताकि अगर जितनी भी महंगाई क्यों ना होवे और जितना भी कोई बुरा वक्त क्यों ना आवे, वो भेड़ जड़ी होंदी है मेरी, वो अपनी जड़ी बचत की इनकम होंदी है। अक्सर असल लोग कमेटियां पेने हैं, बहुत सारे मेरी भेड़ कमेटियां भी पेन, और वो कमेटियां जड़े हैं वो तरी बचत ही होंदी है, वो निकल आंदी है। और ये अच्छी आदत है मैं आदि बचत करन दी है। एक जमाने जिवें से लोग गोलक पे पैसे सटेंदे ऐसे बचपन में, और वो तो नहीं सिस्टम चलता, ऐसा बच्चों को नहीं सिखेंदे, लेकिन बच्चों को दसो कि पैसे दी अहमियत क्या है ताकि बच्चे को पता होवे कि कितना खर्च करने और कितना नहीं करना। अच्छा, कंट्रोल करने की गाल थी पई है तो घर
वैसे तो बहुत सारे तरीके हैं। अगर मैं गाल करे दी तो अक्सर असां ॾिसंदे हैं कि बर्तन धोण वाले साबुन ते भी कंट्रोल किया वेंदा पिया हूंदा कि मासी जड़ा है ज़्यादा पानी सटे सी और ज़्यादा घुल वे सी, और वल अक्सर मेरी भेणी मैं समेत कोशिश करते पे उन्हें कि बर्तन धोने की टिकिया है वो भी छोटी छोटी करके सब कट के देने पे उन्हें कि भाई घट इस्तेमाल थी वे, और इवें ही बहुत सारे तरीके होने जड़े अप्लाई किए वेंदे। अच्छा वैसे बचत ज़्यादातर मैं दसा कौन करेंदे थे, मियाँ या बीवी, ये दो ही लोग होने जड़े कंट्रोल कर सकते थे कि अगर फालतू लाइट्स ऑन हैं तो बंद कर दो, तो पता है कि बिजली बहुत ही महंगी है, और अगर पानी की टैंकी चलती पई और फुल चलती पई और कोई भी परवाह क्या नहीं पानी लुढ़दा पे तो वह भी खजिया है पिया। ही गलों इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखना मेरे भेणी का काम है। नाल ही नाल जेडे मेरे दोस्त दे बैठे जी बिल्कुल लोग मिल के ही तुसा लोग कोऑपरेट करे सो और वल बचत कितनी बन सकती है। अच्छा बचत करने के वैसे बहुत सारे तरीके हैं, मैं चाहसा कि मेरे जो नाजरीन दे बैठे हैं वो भी सारे शेयर करें कि किहड़े किहड़े तरीके हैं कि असा अपने घर के बजट को मैनेज कर सकते हैं। अच्छी डाइट भी साको मैसर आवे, हेल्दी डाइट भी होवे चाहिए और फिटनेस भी होवे। जो फिटनेस की गल थी है और ये महंगाई के दौर किवें भी कोई अपने आप को फिट रख सकते और बजट किवें यानी जिसको सकता ना बनाया बन सकते थे, एक बैलेंस डाइट किवें खादी बन सकती है, अच्छी डाइट किवें गिदी बन सकती है, सब कुछ असा जानसूं अज दे जेडे साडे मेहमान हैं पे फैसल रहमान हैं सारे नाल फिटनेस ट्रेनर हैं। इन्हें को खुश आमदीद अक्सर गुड मॉर्निंग और जी आया को अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है ठीक ठाक। और वाकई महंगाई के दौर अपने आप को मैनेज करना और काम चलाना मुश्किल काम है, अगर डाइट वाले भी ऐसा गाल करे हैं तो जी बिल्कुल इसी तरह ही है। आजकल के दौर में अपने आप को फिट रखना और इसके अलावा इस महंगाई में अपने आप को फिट रखना एक मुश्किल काम है, लेकिन आप कर सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं है ये। इसके अगर देखा जाए तो ज़्यादा ज़्यादा आप वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें। फ्रूट्स अगर आपको थोड़ा महंगा लग रहा है चलें ज़्यादा ना खाएं, दिन में आप थोड़ा थोड़ा करके उसका मतलब यूज़ कर सकते हैं। ये सीजनल फ्रूट जड़ा है वो आसान नाल मिल वेंदे, साको मैसर आ वेंदे, रेड़िया ते नजर आंदा पिया होंदे, होके लाए वेंदे पिया होंदे, वो सीजनल तो साको सस्ता मिल सकता है ना। अगर जैसे कि आप मुल्तान की बात करें तो यहाँ जिसको आप आमों का शहर कहते हैं, घर कहते हैं, तो यहाँ पर आम रीजनेबल प्राइस में मिल रहा है आपको, तो आप खा सकते हैं। आम एक अच्छी डाइट है जो आपको मतलब फिटनेस के लिहाज से भी हो जाए, स्किन ग्लोइंग में भी है, आपके डाइजेशन प्रॉब्लम में भी है वो, और ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा फ्रूट है। ठीक। अच्छा जल अस जिम ज्वाइन करने की गल करने हैं और अपने आप को फिट रखने की गल करने तो क्योंकि पिछले दिन मेरे को एक आयो हैं फिटनेस ट्रेनर तो आधे आयशा आप ही बड़ा खर्चा है पिया अपने आप को मैनेज करना, डाइट फलां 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 और एक बैलेंस डाइट जी है वो घेना बड़ा मसला है और महंगाई भी है भाई कि मैनेज कर सकते अगर अस गल करो अज के दौर ये चीज़ को। चलें वो जैसे फिटनेस ट्रेनर ने आपको बताया तो उन्होंने इस लिहाज से शायद बताया हो कि जो जिन्होंने कंपटीशन वगैरह लड़ना होता है बॉडी बिल्डिंग का, अगर आप फिटनेस तक की बात करें तो उसमें इतना मुश्किल नहीं है खुद को फिट रखना। आपने सुबह जॉगिंग करनी है, उसके अलावा आपकी हेल्दी यानी कोई खर्चा क्या नहीं, जॉगिंग करनी है, एक अच्छे जॉगिंग बूट होने तो जरूरी है। हाँ, इनके वास्ते इतना खर्चा तो जरूर 1000-2000 तक तो वो मैनेज कर सकते हैं। पठाने की शॉप पे माशाल्लाह इनको भी बहुत सस्ता मिल वैसे तो टेंशन की जरूरत नहीं। हाँ बिल्कुल वो हो गया। उसके अलावा आपने अपना ब्रेकफास्ट सही करना है, 3 टाइम का खाना आपका अच्छा होना चाहिए जो अल्हम्दुलिल्लाह मिल ही जाता है घर से आपको। उसके अलावा आप जिम का जहाँ तक देखा जाए तो 500 फीस भी है जिम की, 1000 तक भी है। इतना मैनेज कर सकते हैं एक मंथ के लिए अगर आप अपने आप पर खर्चा करना चाहते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है ना। आपने कोई मुकाबला वगैरह लड़ना है ना कुछ करना है, तो अगर आपने अपनी डेली रूटीन में अपने आप को फिट रखना है तो एक इंसान आराम से ये काम कर सकता है। अच्छा फैसल असा कपड़े ते तो बड़ा स्पेंडिंग कर लेने हैं, इतने महंगे महंगे जोड़े घिने। अच्छा उन वाले साको बिल्कुल नहीं ख्याल आता पे कितनी महंगाई है क्या है, और जितना भी साको कुछ सेल का पता चल रहे थे तो डिठा हो सी किवें खवातीन और मर्द दुहां दा रश होंदे थे अप टू 70 है या फ्लैट 50 है, ऐसा खूब दौड़ते हैं, बड़ी सस्ती चीज़ मिलती पई है, बड़ी महंगाई है। अच्छा इन्हें तो मैं जरूर गल करे सा कि तुसा गौर किया हो कि जेडे ओरिजिनल प्राइस होने
روٹین وائز وہ نارمل ہونے لیکن جو ہی سیل دا آندے تھے وہ ڈبل کر کے لکھ دیتے ہوئے اور وال ان دا ہاف کیتا ہوئے تھے یعنی کہ لاس کیندا ہے وال بھی سارا ہی لاس ہوتے تھے اور گھن گھنے بڑے ان نال کہ یار یہ تو بہت سستا ہو گیا ہے. انسان کی جو سائیکی ہے اس کے ساتھ کھیلا جاتا ہے یہ اور کچھ بھی نہیں ہے. بس جو آئٹم نہیں سیل ہو رہے تو اس کی پہلے پرائس بڑھا دی پھر اس کے بعد وہی 50% پہ لگا لیا بات وہیں پر ہی آ گئی آپ کی ادھر ہی آ کر سیل کر دیا. تو ہم لوگ بس یہ کہتے ہیں او 50% لگ گیا ہے 70% آف ہو گیا ہے چلو بھائی بھاگو. بھاگو. اور اس میں زیادہ تر لیڈیز جو ہیں وہ تھوڑا اس چیز کو زیادہ کرتی ہیں بالکل کیونکہ بچت جڑا ہے وہ خاتون نے ہی کرنی ہوتی ہے اور انہوں کو لگتا پڑتا کہ بچت تھی گئی ہے ساری ایسا کافی بچت کر گئی. جی بالکل ایسی ہے. اگر دیکھا جائے تو وہی آئٹم جو ہوتے ہیں وہ پڑے ہوتے ہیں اگر ان کے نہیں سیل ہو رہے وہ تو اگر آپ ان کی پہلے پرائس دیکھیں جا کے تو شاید آپ کو بعد میں بھی تقریباً 19-20 کا ڈفرنس لگتا ہے زیادہ ڈفرنس نہیں ہوتا. بالکل بالکل بالکل. گل یہ کہ سوٹاں تے تو پیسے لاگ ہیں لیکن جو صحت کی گل آندی ہے تو والا ساتھ ہے یا کہیں ایویں گزارا کر لیں گے یہ کھا لیں گے وہ کھا لیں گے مطلب انہیں تو ایسا کمپرومائز زیادہ کریں گے جبکہ صحت پہلی ترجیح ہونی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. آپ دیکھیں نا آپ ایک کپڑا کس لیے پہنتے ہیں کہ آپ کو اچھا لگے ٹھیک ہے. آپ کو تبھی اچھا لگے گا کپڑا کہ جب آپ خود صحیح ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. جب آپ فٹ ہوں گے تو آپ کو عام سا کپڑا پہنا ہوا بھی اچھا لگ جائے گا. جو پرسنالٹی گرومنگ ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے ٹھیک ہے. تو میرے خیال میں سب سے پہلے جو ہے وہ فٹنس ہے اس کے بعد آپ کی ڈریسنگ سینس وغیرہ اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. صحیح. اچھا فیصل تساں اپنے جڑے ڈولے شولے بنائے باڈی شاڈی یہ پیک کیویں بنائے کوئی دسے سو تھوڑا شروع دے ایویں ہاوے تھوڑا یا واقعی جاگنگ اور مطلب ایکسرسائز نال ہی اپنی باڈی کو شیپ مجھے تقریباً اس فیلڈ میں 8 سے 9 سال ہو گئے ہیں جم جوائن کیے لیکن ریگولر جو میں آنیسٹلی بتاؤں تو ریگولر نہیں ہوں میں ٹھیک ہے. اس کے لیے بہت ٹائم نکالنا پڑتا ہے اور آنیسٹ ہونا پڑتا ہے. تو کچھ عرصہ پہلے میں نے سوچا بھائی اب کر لینا چاہیے. اسٹڈی بیچ میں آ گئی گھر سے باہر رہنا پڑا مجھے لاہور رہنا پڑا تو اس وجہ سے نا وہ مینج نہیں ہو سکا کیونکہ باڈی بلڈنگ میں یا پھر فٹنس میں آپ کی سب سے مین چیز ہے ڈائٹ. 70% ڈائٹ اور 30% آپ کی گیم ہے. تو جب تک ڈائٹ اب آپ دیکھیں ہاسٹلائز جو ہوتے ہیں ان کو اتنا نہیں افورڈ کر سکتے ڈائٹ باہر دا کھانا زیادہ کھانا خود بنانا مشکل تھی تو اب کچھ عرصے سے میں نے جب گھر واپس آیا ہوں تو تب دوبارہ میں نے جوائن کی ہے جم وغیرہ اور میں نے کہا اب کوئی ڈائٹ وغیرہ ہو تو اس لیے فٹنس جو ہے اور جاگنگ وغیرہ سٹارٹ کی ہے تھوڑا اپنے آپ کو سیٹ کرنا دوبارہ شروع کیا ہے تو اس وجہ سے. اچھا فٹنس واسطے واک ضروری ہے یا جاگنگ کرنا ضروری ہے اگر ایسا آتے ہیں کہ اپنے آپ کو سلیم کرنے اسمارٹ کرنے تھے باڈی کو شیپ وچ گھن کے آنے تھے تیری شیپ کیا کرنا نہ جاگنگ ضروری ہے سب سے نہ آپ کی واک ضروری ہے. سب سے ضروری آپ کی ڈائٹ ٹھیک ہے. بیسک ڈائٹ ہے. ڈائٹ ٹھیک ہو گئی تو سمجھو آپ ٹھیک ہو گیا. آپ کو کوئی جم جانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو کوئی ایکسرسائز کی ضرورت نہیں ہے آپ کو کوئی جاگنگ واک کچھ نہیں پر نارمل اپنی آپ جو اچھی ڈائٹ لیں. ڈائٹ میں زیادہ تر یہی کہوں گا کہ ویجیٹیبلز یوز کریں سبزیاں زیادہ یوز کریں. سبزیاں جب یوز کریں گے تو اس کا آپ ود ان 1 منتھ 1 مہینے کے اندر اندر آپ کو انشاءاللہ اس کا رزلٹ بھی پتا چلے گا کہ میں ایک اچھی ڈائٹ لے. اچھا سبزیاں دی جیسا گل کرنے اگر ایسا اپنے گھراں دی گل کرنے جیسا کھانا بننے سبزی اکثر تو ڈٹھو سی پانی بوائل کر کے لوگ سٹ گھنے ساگ دی ہی مثال لے گھنو تو بہت سارے چیزیں ہیں سوانجنا ہے ایسا بوائل کرنے ہیں میتھی ہے اور جبکہ بھرپور آئرن تو بھرپور ہونے سبزیاں اور ایسا بالکل اچھی طرح بوائل کرنے اور اندر بعد انہوں کا جو پانی ہے وہ ضائع کرنے پورا جو آئرن ہے کیلشیم ہے سب کچھ نکل ویندے اور اندر بعد ایسا ایک گھاس پھوس آ سکتے ہیں مزے دن سے لوگ پکا کے کھا گھنے. یہی بات ہے بالکل اسی طرح ہی ہے. تھوڑا سا کوکنگ سٹائل میں چینج لانا چاہیے اپنے آپ تو اس میں آپ دیکھ لیں اور زیادہ آپ کو شیف وغیرہ جو ہے وہ صحیح گائیڈ کر دیں گے. تو میرے خیال میں جو ہیں جو ان کی اصل ان میں جو نیوٹرینٹس ہیں نا ان کو ضائع نہ کریں آپ. بالکل اس کا جتنا زیادہ فائدہ ہے باقی تو ایک طرح سے آپ یہی سمجھ لیں واقعی آپ نے صحیح کہا جیسے گھاس پھوس ہی کھا رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. جو اصل چیز ہے وہ تو آپ نے نکال کے پھینک دیا اس کی. تو جہاں تک ممکن ہو جس حد تک ٹھیک لگے
تو اس چیز کو نا یوز کرنا چاہیے صحیح. اچھا گال ایک رہسا کہ سبزیاں کچی بھی کھا سکتے ہیں یا پکاونے اچھی طرح, کیونکہ ایسا اکثر دیتے ہیں بہت ملکوں جو تھا زیادہ پکایا نہیں ویندا, ہلکی کچی اور بلکہ پکی رکھی ویندی ہے, مطلب بالکل گلایا نہیں ویندا جی اصل لوگ کرے ہیں. ادھر مزید گفتگو کرے سوں وہ کو جاننا چاہسو صحت والے بچت والے چھٹیاں بریک کے بعد. ویلکم بیک نا, خوش آمدید اکثر تک سویل دے رہیں گے اور این ٹائم سنل بے گیسٹ ایک کیا دو گیسٹ آ چکے تھے اور جناب بالکل اور سارے جڑے آج دے مہمان ہیں حکیم صاحب ہیں تھوڑے پسندیدہ حکیم صاحب ہیں پہ میرے بھی فیوریٹ ہیں کیونکہ جیوے بھی کچھ گال دسنے تھے یا انفارمیشن دینے تھے بڑی تفصیلاً دینے اور اچھا لگتا جناب بہت عرصے بعد میں آدھی نال ملاقات تھی یہ کچھ یہ مصروف ہیں اور جل ایسا بھی ایسا بزی ہاسے حکیم اقبال بلوچ صاحب ہیں. گڈ مارننگ اور جی آیا کو. گڈ مارننگ, کیا حال ہے حکیم خیریت ہے, آپ لوگ ٹھیک ہیں؟ بالکل بالکل ٹھیک ٹھاک ہے ایسا. اور سارے نال بالکل تارے پسندیدہ سنگر بھی ہیں پہ اور بالکل مزمل حیدر ہیں سارے نال خوبصورت آواز دے مالک اور خوبصورت دل دے بھی مالک. السلام علیکم, گڈ مارننگ اور جی آیا کو. کیا حال ہے مزمل؟ بالکل ٹھیک, السلام علیکم. کیا چل رہا ہے آج کل, کیونکہ آج کل چھٹیاں چل رہے پہنتے ہیں فراغت ہی فراغت ہو سی ہے نا, اسکول پہ چھٹیاں ہیں پہ کیا اسکول وغیرہ تو بند ہیں لیکن شوز وغیرہ چل رہے ہیں. رات کو بھی ہم شوز پہ تھے, اس سے پہلے بھی ہم پنڈی گئے ہوئے تھے. اچھا اچھا, ملتان میں ایونٹ گھنٹ تھی پہ زیادہ تر ملتان میں گرمی بہت ہے نا, گرمی بہت ہے. ہاں گرمی کی وجہ سے ایونٹس کم ہو گئے ہیں لیکن جوش ویسا ہی ہے سننے والوں کا بھی. لاسٹ ٹائم یہاں پہ نبیل شوکت آئے ہوئے تھے تو وہاں پہ بھی ہم نے شو کیا سٹی کالج میں. ٹھیک ہے, تو ابھی نارمل چل رہا ہے ملتان میں کام. صحیح ہے, نارمل ہے. کوئی اسکول کالج کا فنکشن آ گیا تو الگ ہے, لیکن ایک ساتھ نا ایونٹس جڑے تھے وہ گھٹ ہے نا آج کل. ان کی وجہ وہ تھی گئی کہ گرمی بہت زیادہ ہے, سارے جتنا سننے ہیں فلاں شہر بارش ہے فلاں شہر بارش ہے اور حال تک ملتان بارش نہیں تھی. دعا کرے سوں کہ بھئی بارش تھی میں نے کہ حکیم صاحب جی کہ اللہ کرے ملتان والے بھی بارش تے ہون نال موسم اچھا ہوئے سی اور گرمی دی لو تپش جیڑی ہے نا یہ بھی دور ہوئے سی اور انسانی صحت دے حوالے نال ہی بارش دا ہونا آج دے وقت وچ بڑا ضروری ہے. بالکل. اچھا حکیم صاحب میں گل کرندی پئی ہوں کہ مہنگائی دے دور وچ اپنی صحت کو برقرار رکھنا, اچھی خوراک کھاونا, پھل کھاونا, جو سب ہے نا کئی ڈاکٹر کو تو یہ اکثر بی بی پھل کھائے کتنا مشکل لگتا ہے. گال سون تک گھننے ہیں جی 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 نسخہ لکھوا گھننے ہیں لیکن پھل کو لائف میں شامل کرنا بڑا مشکل تھی. سستا پھل صحت والا پھل کیڑا ہے جڑا تیری صحت واسطے اچھا؟ ایکچولی اج دے زمانے دے اندر جڑا نا جڑا کہ ہن اے دور مہنگائی دا چلدا پے ڈیوں ڈی بجٹ آیا کھڑے ہر 3 مہینے دے بعد گورنمنٹ بجٹ اناؤنس کر دیندی اور لوگ جڑا نا بڑے اپنے گھر دا سرکل چلاون یا اپنی صحت کو بہتر کرن ٹیکس لا دیتے ویندے پیٹا. ہاں تے ای حوالے نال جڑا نا ایکچولی پھل فروٹ بھی انسانی صحت واسطے انتہائی ضروری ہیں اور انہاں دے واسطے اج دے زمانے دے حوالے نال جویں کہ سادہ فروٹس اور پر غذائیت دے حوالے نال بھی بہتر ہوون, انسانی صحت کو بھی برقرار رکھیں, انہیں تمام وٹامنز منرلز وغیرہ موجود ہوون, سستے بھی ہوون, سمجھے نا جی. وہ اج دے زمانے چ باقی بئی کوئی چیز نہ ای وقت جڑنا اج دے چلدا پے آلو بخارا, اج دے وقت چلدا پے جامن. جامن بڑا سستا پھل ہے اور یہ انتہائی فولک ایسڈ بھی ہے, اندے جناب ہیموگلوبن دی کمی بھی دور تھیندی ہے. شوگر پیشنٹس واسطے بھی یہ انتہائی مفید ہے, بجائے تساں جڑا نا مہنگے فروٹس استعمال کرو, ڈائٹ صبح دے ٹائم ناشتے تساں مہنگے جوسز وغیرہ استعمال کرو, اون کرے بہتر ہے کہ تساں اج دے دور جڑا نا جامن جڑا نا انتہائی سستا ہے اور بڑے ہی چند روپے دے اندر جناب وہ تو کو مل ویندے اور وہ تساں کو صبح دے ٹائم ناشتے دے طور تے استعمال کر سکتے ہو, اوندا جوس اس بڑا کے استعمال کر سکتے ہو. جامن دا جوس جی جامن دا جوس, جامن دا جوس بناون دا طریقہ یہ ہے کہ جامن کو جڑنا صاف کر کے دھو کے او کو تساں کچھ دیر واسطے برف دے اندر رکھ دو یا فریج وچ رکھ دو تو اون دی جڑی جلد ہے نا او نرم ہووے سی اور کچھ دیر دے بعد او کو تساں چاقو نال چھری نال یا کئی چیز نال او کو کٹر نال او کو علیحدہ کر کے نا اون دی گٹھلی کنے اور بلینڈر وچ پا دیو. اون دے بعد جڑے نا تساں او کو تھوڑا جہا اگر یہ طریقے نے 40 دانے تواڈے کولو جڑا نا جامن ہے تا اون دے اندر تساں جڑا نا تقریباً 1 نے
1.5 गिलास पानी दा पा दियो ठीक। और उको ब्लेंड करो और उनके बाद जेड़ा ना वो जेड़ा ना बेहतरीन किस्म दा तुहाडा उहदे थोड़ी मिकदार वास्ते अगर तुसां सब्ज पुदीना भी पा दियो ना ते ये इंतहाई खुशबू और जायकादार होवे सी, मैदे दी भी इसलाह करे सी, भूख भी लवे सी और गर्मी तपिश लू भी दूर करे सी और प्यास बुझे सी। ठीक, अच्छा फालसे दा शरबत असा दे फालसे दा भी बिल्कुल बन सकदा है। फालसा भी अज दे मौसम विच बेहतरीन फल चलदा पे और ये अज ता वैसे आखिर एंड ही दा आया क्योंकि होया। रमजान शरीफ पहले स्टार्ट काफी किया है ना रमजान दे फालसा, शरीफ दे बिल्कुल। जमाने च मतलब 2-3 महीने डेढ़ कने चल चले ते ओ हुण अजकल इंतहाई नायाब होवन लगा है। तो वो भी सस्ता भी है, ये वक्त वो भी सस्ता है और उको जेड़ा ना तुसां साफ करके पानी दे विच और उनके बाद जेड़ा ना उको तुसां जूसर विच पा के नो। अगर देहात दे इलाके च कुछ लोगों कने ग्राइंडर जूसर ऐसी चीज कोई नहीं तो उको जेड़ा ना सादा तुसां मट्टी दी वो जेड़ी अजकल देहातां दे विच मिलदी है डोली समझे उनदे विच जनाब पा के तो लस्सी बनावन वाला जेड़ा उन्हां दा झगड़ा हुंदे बिल्कुल मधाना हुंदे लस्सी बनावन वाला उको दे नाल बिलो गिनो अच्छी तरह उको कर गिनो पानी दे विच पा के तो वो जेड़ा ना उदी गुठली अलहदा थी वेसी उको तुसां जेड़ा ना वल कपड़े दे नाल जेड़ा ना मलमल दा कपड़ा होवे उनदे नाल जेड़ा ना छान गिनो या छाननी होवे उनदे नाल छान गिनो। अगर ये तुहारे कोलो 1 किलो इंदा पानी जूस मौजूद है तो उनदे अंदर तुसां 3 पा दी मिकदार जेड़ा ना चीनी पा के उनदा तुसां शरबत तैयार कर सकते ही वे। कुछ लोग आदन के छाणण नाल उदी ग़िज़ायत खत्म थी वेंदी है जेड़ा उनदा गोदा है पिया उनदे समेत ही पीवना चाहिए थी फालसे दी गाल सकरने। अगर उको असा इवें आम जूस दी सूरत विच गिनदे हैं पानी दी शक्ल तो वो तो तुस छान के ही गिन सकसो समझे और जेड़े शरबत दी सूरत च गिनसो तो ऊ वेले ही उंदा छणेसो और उंदा गुदा अलहदा होवे सी ग़िज़ायत हुंदी उंदे अंदर आ वेंदी है कोई उंदे च मसला कोई नहीं होता। और ये जेड़ा फालसे दा शरबत है ये प्यास भी बुझेंदे जिगर वास्ते इंतहाई मुफीद है, हेपेटाइटिस केसेस वास्ते खसूसी तौर ते शुगर पेशेंट्स वास्ते और गर्मी दे अंदर जेड़े टाइम बाज लोगां दे अंदर जेड़ा ना तपिश और लू दी वजह करके डायरिया डिसेंट्री दी शिकायत होंदी होवेंदी है मैदा और आंता खराब होवन ऊ गर्मी दे इस हाल को दूर करने वास्ते ये फालसा और मैं पहले जामन जेड़ा दसा है इंदे वास्ते इंतहाई अच्छा जामन विच कैल्शियम भी है, आयरन भी है, आयोडीन भी है, इंसुलिन भी है और जिगर वास्ते मैदे वास्ते तिली वास्ते काफी इंतहाई मुफीद है। इहदे च जेड़ा ना मैग्नीशियम भी मौजूद है, हार्ट पेशेंट्स वास्ते बेहतरीन है और ये जेड़ा है ना अपना हाइपरटेंशन वास्ते काफी मुफीद है। और इहदे अलावा है कि बेख्वाबी दी शिकायत हो वने कुछ लोगों को नींद नहीं आती तो उन्हां वास्ते मुफीद है। और इहदे अलावा ये है कि मोटापे को भी दूर करेंदे और ये है कि कील छाइयां को भी दूर करेंदे, हुस्न अफजावी है, चेहरे दी नशो नुमा तरावत भी करेंदे और इहदे अलावा तेरे चेहरे दी शादाबी बरकरार रखेंदे और शुगर पेशेंट्स वास्ते इंतहाई मुफीद है कि इंसुलिन जेड़ा ना इहदे च काफी मिकदार च मौजूद। कितने सारे फायदे हैं जामन दे और सस्ता फल है इन टाइम। वैसे तो आम भी आ चुके थे मार्केट में लेकिन हाली कोई रेट थोड़े डाउन इतने कहने थे हाली 80 रुपए किलो चलदा पे अच्छा जड़ा है वो 100 रुपए ते हिसाब नाल है आम भी अच्छा एक फलों का बादशाह आख्या वेंदे और ई वक्त जेड़ा ना हुण कुछ इलाके दे अंदर बारिशां शुरू होनियां पैन इहदे खावन दा तरीका असूल ये है कि बारिशां तो बाद ही कोई इस्तेमाल करे ताकि आम दी जेड़ी अपनी तेजाबियत है वो दूर हो वने। और एक बेहतर तरीका है कि इहदे खावन तो बाद अच्छा है कि इहदी तेजाबियत दूर करने वास्ते लस्सी दा इस्तेमाल कीता वने। दूध दी लस्सी खीर दी लस्सी जेड़ी है ना वो इहदे वास्ते इहदी तेजाबियत को दूर करने वास्ते मुफीद। सही सही। अच्छा जी सारे बिल्कुल फैसल भी बैठे थे और गाल अज फिटनेस दी थींदी पई है, बचत दी थींदी पई है, बचत करके असा किवें अपने आप को फिट रख सकते हैं और की तरीके नाल जनाब जी केड़े तरीके हैं कि जिस बैलेंस डाइट घिन सकते हैं। अच्छा इत्थे मैं गल करे फैसल नाल फैसल कुछ तो लोग मतलब हेल्दी होने उन्हां को वजन घटावना होंदे और जिम वाले पासे रुख करने थे और कुछ लोग बिल्कुल तीली दी तरह होने मासे दे नाल सुके सड़े ते उन्हां को भी अपना वजन गेन करना होंदे। इहदे विच डाइट विच क्या फर्क होंदा इन्हां दोहां दी डाइट विच क्या क्या चीजें शामिल करने पौंदे और एक्सरसाइज विच कुछ फर्क होंदा या क्या नहीं होंदा? है बिल्कुल फर्क है जी। सबसे मेन फर्क है जी कैलोरीज का। अच्छा ठीक है जिसने वेट लूज करना है अपना वो कैलोरीज को कम करेगा। ठीक अच्छा ये तो मजीद गुफ्तगू करे सो माजरे दे नाल क्योंकि वेला थी के ब्रेक दा सब ब्रेक ते वेंदे पे हैं और मैं दस देवा के ब्रेक को नाज़रीन वापस आसो और जिन्हां लोगों ने अपना वजन घटावणे थी और किवें घटा सकदे और जिन्हां लोगों ने जिन्हां बच्चे ने मैं बच्चे आखसा और बच्चियां आखसा अपना वजन वधावणे ते किवें वधा सकदे थे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर तक सवेल दे रंगेज और हकीम साहब बिल्कुल गर्म गर्म चाय बिल्कुल तो सभी इंजॉय करे सो और गर्म गर्म चाय आ चुकी है। और अच्छा जी, चाय दे नाल नाल असां इंजॉय कीत भी करे सो, लेकिन क्योंकि मैं फिटनेस की गल करनी पे थोड़ी सेहत की गल करने के बाद असां मुजम्मिल वाले चलसूं। अच्छा जी फैसल क्या करने, और पहले तो वो लोग जिन्होंने वजन वधावने अज घटावण वाले पासे वाला सो, जिन्होंने वधावने उन्होंने दा दसो क्या करना था। चले जिसने वजन बढ़ाना है, हाँ, आजकल की जनरेशन आप देख रहे हैं थोड़े सुक्की सड़ी स्लिम, बिल्कुल। ज्यादा स्लिम है। हाँ जी बिल्कुल। तो मदर के साथ वो मतलब उनमें वो एक चीज नजर नहीं आती है, भाई पर्सनैलिटी होती है कि इंसान आता हुआ पता चलता है भाई कोई आ रहा है, ठीक है। सुक्की सुक्की बच्चों वाली टांगे हैं, हाँ जी लड़के बिल्कुल परेशान कमजोर हैं, से। टीनेजर तो हैं, हाँ। बिल्कुल मैं इन टीनेजर्स को यही कहूंगा कि भाई खुदारा सेहत पे थोड़ा ध्यान दिया जाए, कुछ खाओ पियो, बिल्कुल ना इस चक्कर में पड़ जाओ भाई हम मोटे हो जाएंगे, हम ये लगेंगे, हम ऐसे हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। थोड़ा खाओ पियो। उसमें ये है कि कैलोरीज जो है जिन्होंने बढ़ाना है, मेन चीज है कैलोरीज। आप कैलोरीज बढ़ाएं अपनी खाने में, अच्छी डाइट लें, फ्रूट्स वगैरह, ऐसे फ्रूट्स जो एज अ गेनर यूज किए जाते हैं, जिसमें आपका आ गया बनाना आ गया, मैंगोज हैं, ये जो आजकल चल रहा है, आम का सीजन चल रहा है, आम बहुत अच्छा एक गेनर है, इसको खाएं, इसमें कैलोरीज हैं और अच्छा वेट गेन करेगा। एक वेट होता है तकरीबन, बहुत इंसान भद्दा सा हो जाता है बिल्कुल चर्बी वाला, और ये वो चीज आपको वो चीज हासिल करने के लिए आपको ऑयली चीजें खानी पड़ेंगी, बाहर के खाने हो गए, फास्ट फूड वगैरह। हाँ, अगर इन चीजों से दूर रहें, ये फास्ट फूड वगैरह हो गए, ऑयली चीजें हो गई, इनसे खुदारा दूर रहा जाए और अच्छी डाइट लें जो आपको गेन थोड़ा वजन तो वधसी, लेकिन चर्बी भी नाल इजाफा थी सी, टमी निकला सी, किथाऊं भद्दे तुसा नजर आसो। लेकिन ऐसा तुसा बिल्कुल अगर अच्छे स्मार्ट जिको आदमी बॉय या गर्ल्स नजर आना चाहते हो तो वह जरूरी है कि वह तुसा अच्छा फ्रूट जिनके आदे पेन केला तुसा इस्तेमाल कर सकते हो, कैलोरीज ज्यादा पाए वञनि थे। इन अलावा तुसा आम दा मौसम है, खूब आम खाओ, लेकिन इतने खाओ कि जेडे पच वञनि थे, बिल्कुल हाजम कर सको। लेकिन वो चीज जेडी तुहाडी फैट्स को जेडे ना डाइल्यूट करे, चर्बी को ज़ाइल करे, वो चीज़ां इस्तेमाल करो और तुहाको जेडे ना ग़िज़ाइयत पहुंचाए और तुहाडे चेहरे ते रौनक और पट्ठे तुहाडे मजबूत होवें जिथा वो गोश्त पोस्ट बने जड़ा, प्रोटीन हासिल करो, लेकिन उतनी मिकदार के जितनी तुहाको अपने सेहत बरकरार रखने वास्ते जरूरी है। जहाँ तक आपने बताया पट्ठों के बारे में, मसल्स के बारे में, तो इसके लिए केला बहुत अच्छा है, फ्रूट है मसल्स के लिए। तो ये आप देख लें, जो सबसे केला एक स्पोर्ट्समैन जो है वो बहुत ज्यादा यूज करता है। फॉर एग्जांपल आपके फुटबॉलर्स हो गए, एक दिन में दर्जन दो दर्जन आराम से खाते हैं, क्योंकि उनको अपनी टांगे मजबूत करनी है। ठीक है। इसका गूदा जो है, केले का जो गूदा होता है वो बहुत अच्छा है आपके जोड़ों के लिए, ठीक है, और एनर्जी बूस्टर है। ठीक है। अगर आप वर्कआउट करते हैं जिम में, घंटा 2 घंटा लगाते हैं, आके आप 2 3 4 तक केले खाएं तो आपकी वो जितनी एनर्जी उस टाइम में कंज्यूम हुई है वो आपको वापस। अच्छा, अक्सर लोग एनर्जी ड्रिंक का इस्तेमाल करने जेडे कि बिल्कुल नुकसानदा है सेहत वास्ते। आजकल दे नौजवानों में इंदा इस्तेमाल बढ़ता पे थे, इंदा ख्याल रखना बहुत जरूरी है, डाइट ज्यादा अहमियत रखेंदी है। अच्छा, इधर भी गाल करे सो और टाइम चलते पे बिल्कुल मुजम्मिल वाले अपने को गीत सुनना चाहते।
लागे लंघ गईयां कई बरसातां कुछ काले बदलां तो सीने विच अग लागे लंघ गईयां कई बरसातां टुर गया ओ सजना नींद रखो के जाग के कटियां रातां आवी जा ना सदा वास्ता प्यार दा ए रुतां सोहणिया मुड़ नहीं आउणियां तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा ढोलना तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा ढोलना तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा ढोलना हो तेरे बिन नहीं लगदा दिल मेरा ढोलना थैंक यू वाह जी वाह, जबरदस्त भाई जबरदस्त, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। अच्छा असा ब्रेक च गल करने पे आसे कि कुछ मूड ते बड़ा डिपेंड करदा पे होंदे। मैं आखा कि मेरे को ज्यादा गजलां बहुत अच्छे लगदे पे होंदे, स्लो स्लो म्यूजिक जेड़ा है अच्छा लगदा पे होंदे। अच्छा ये गल थी पे और फैसल दा आखना है कि नहीं आयशा फास्ट म्यूजिक मजा लेना पे होंदे ज्यादा, जिल जिम विच होंदे हो एक्सरसाइज करदे पे होंदे या वो टाइम फास्ट म्यूजिक होंदे? बिल्कुल फास्ट म्यूजिक है जी। उनके बगैर हाथ पैर नहीं हिलते पे होंदे? बिल्कुल हिल रहा होता है, पूरा इंसान हिल रहा होता है। फास्ट म्यूजिक का ये है कि एक्टिव रखता है इंसान को। हाँ। अच्छा ये है ना थोड़ा ये जैसे भाई ने गाया अभी गाना, थोड़ा आप गजलों का बता रही हैं, ठीक है अच्छी चॉइस है ये भी, लेकिन ये पुरसकून माहौल के लिए। हाँ, जब आप बैठे हो रिलैक्स कर रहे हैं। बिल्कुल रिलैक्स करें। हाँ आप जिम के बाद सुन सकते हैं। हाँ जब आप थोड़ा वर्कआउट करके आए और आप कहें भाई मैं थोड़ा सा अपना रेस्ट करना चाहता हूँ, जो चाहती हूँ, तो आप उस वक्त ये सुने बैठ के, तो बड़ा आपको लुत्फ आएगा इससे और बड़ा अच्छा फील करेंगे। सही सही। और अगर वो एक्सरसाइज की गल करने हैं तो यकीनन एक्सरसाइज म्यूजिक का बड़ा असर होंदे थे तोड़े असर देते हैं, बिल्कुल है ना? म्यूजिक बहुत एरोबिक करनी है तो उनके वास्ते भी म्यूजिक है। एरोबिक होगी, कार्डियो होगी आपकी, तो इसमें यह है कि म्यूजिक जो है अक्सर जिम्स में आप लोगों ने देखा होगा कि म्यूजिक बड़ा ऊंचा उन्होंने लगाया होता है, वो एक इंसान में जोश सा पैदा होता है गेम के दौरान, तो उसमें वो फास्ट म्यूजिक थोड़ा सा चल जाए, अगर फॉर एग्जांपल आप जंपिंग कर रहे हैं तो उसमें फास्ट म्यूजिक चला दे, जंप थोड़ा और तेज हो जाता है आपका। सही। तो वो अच्छा जरा इम्पैक्ट उसका पड़ता है। अच्छा कुछ वर्क ऐसे हैं जेडे म्यूजिक दे बारे थीने नहीं, अगर तुसा ब्यूटिशियन को चले वाने हो तो उन्हां दे भी जेना सैलून ते बिल्कुल उतना भी स्लो म्यूजिक लाजमी दा हिस्सा है। और वैसे भी जेड़ा ना मौसीकी जेड़ी ने रूह दी गिज़ा है। अज हर बंदा जेड़ा ना काफी हद तक परेशान है मुख्तलिफ माहौल कने, तो उनको उनदे सुकून हासिल करने वास्ते मौसीकी दा सहारा गिनना भी जरूरी है। और ये मौसीकी दे जरिए इलाज भी होंदे, समझे, ये इलाज भी है बीमारियां दा। और ये जेड़ा ना सिर्फ ये नहीं कि अपना तुसा माहौल को इंजॉय करने वास्ते मौसीकी म्यूजिक इस्तेमाल करने पे होंदे हो, लेकिन इलाज भी करने पे होंदे हो इन नाल नाल अपना। खसूसी तौर ते ऐसे हजरात जेड़े मिर्गी दे शिकार हैं, ऐसे हजरात जेड़े सिर दर्द का शिकार हैं शदीद, या टेंशन कई किस्म की उन्होंने जेड़ा ना ज़हनी तौर दे उत्ते कोई आसूदगी कोई नहीं, खुशहाली कह नहीं, तो वो लोग लाजमी म्यूजिक का सहारा गिन के अपने आप को पुरसकून रख सकते हैं। बिल्कुल डिप्रेशन में बड़ा, है ना, डिप्रेशन में बड़ा इसका फायदा होता है, इंसान सुकून से थोड़ा माइंड रिलैक्स हो जाता है। ये भी अपनी ही ओ है पई तरी कुछ लोग म्यूजिक सुनने जो डिप्रेशन में सुनने और मजीद डिप्रेशन में चले गए वो चॉइस बिल्कुल वो चॉइस है आप चॉइस है। साज जेड़ा साज उथा अंदर वजदा पिया होंदे उनदे उते मुनासिब इतना डीप चले जाते हैं कि वो मजीद डिप्रेस थी रहते, जबकि कुछ लोग अपने डिप्रेशन जो निकलने वास्ते और लाइट या म्यूजिक ला देता, माहौल क्रिएट किया, सुकून हो जितना शोर शराबा ना होए, चीख पुकार ना होए, सुकून होवे उठा। देखो ना थ्रिलिंग दिल दी धड़कन देखो, हरकत देखो, केड़े तरीके ते आके ये भी एक म्यूजिक है। इंसान दी पल्स चलदी पई है, नब्ज जेड़ी है ना, ये भी एक म्यूजिक है। बिल्कुल बिल्कुल समझे ना जी। और ये सेहत को बरकरार रखने वास्ते अपने लिमिट दे अंदर इंदा होना जरूरी है। बिल्कुल। और अगर म्यूजिक भी अगर लिमिट दे अंदर है तो वो सुकून मुयसर करे सी।
اور ان دی ٹینشن دور کرے سی, انگزائٹی دور کرے سی. بعض اوقات دیکھتے ہو سکتے کہ رات کو کچھ لوگ جنہاں کو نیند نہیں آتی وہ ہلکی میوزک لا کے سمدن اپنے تکیے دے نزدیک, سرانے دے نزدیک. کئی دور وچ ریڈیو ہوندے ہیں, اج تے ریڈیو دا دور ختم ہو گئے, وہ تو کہہ نہیں. اچھا وہ دور بڑا مزیدار بڑا پیارا مزیدار دور ہوندا ہے. گھر والی گھریلو خواتین کام کرندے پن تو ٹپس چلدے پن سنڈے پن تھے تو میوزک آندا پے اپنی ایک انجوائمنٹ ہے. تو مزید گفتگو کرے سو ناظرین ویرا تھی کہ چھوٹی بریک دا کتھے نہ ویسے سارے نال بس. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. اکثر تک بالکل سویل دے رہیں گے اور بالکل سارے جی کہ تک پتہ فٹنس ٹرینر بیٹھے اور میں گل کریں پہ کہ مہنگائی دور وچ فٹ کیویں رہ سکتے ہیں. اچھا اتنا ایک تو گل کریں پہ ایسے کہ وزن گین کرنے واسطے تک پھل ایسے کھانا چاہیے جن کیلوریز زیادہ ہونے تھے بنسبت ونن دے تو صرف فاسٹ فوڈ کھاؤ, پیزا وغیرہ کھاؤ, آئلی چیزاں کھاؤ, کیونکہ اس کو جو لوگ چپس آتے ہیں زیادہ کھاتے ونن یا آلو جڑے ہیں بوائل کھاتے ونن ان وزن گین تھیندے. دونوں میں فرق ہے. ہاں ایک چپس جو ہے وہ آئلی چیز میں آ گئی, فرینچ فرائز, ٹھیک ہے, فاسٹ فوڈ ہی آ گیا آپ کا ایک طرح کا. جو ہے آپ کا آلو ابال کے کھانا وہ ایک الگ چیز ہے. اب دیکھیں نا ہے ایک ہی, ایک آپ کو بری سائڈ پہ لے جا رہا ہے, ایک اچھی سائڈ پہ لے جا رہا ہے. ایک اچھا ویٹ گین کروائے گا, ایک آپ کو بھدا بنا دے گا بالکل ہی, ٹھیک ہے. تو آلو ابال کے کھائیں, نہ کہ اس کا چپس کھائیں. آپ لوگ ابال کے آلو کھائیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جہاں تک میں نے آپ کو بتایا بھائی کیلریز وغیرہ یوز کریں, لیکن اس کے ساتھ تھوڑی ایکسرسائز بھی لازمی ہے. جب تک ایکسرسائز نہیں کریں گے, اگر تو مسلز کی گروتھ کی بات ہے نا تو ویٹ ٹریننگ ہے, ٹھیک ہے. جب تک ویٹ نہیں اٹھے گا, وزن نہیں اٹھے گا, وہ مسل نہیں گرو کرے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ویٹ ٹریننگ لازمی ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر تو خود کو تھوڑا سا چوڑا کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ جو بالکل ہی پتلے ہیں بیچارے اور وہ کہتے ہیں ہم تھوڑا سا وی شیپ میں آ جائیں, تھوڑے سے چوڑے ہو جائیں, تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ. اچھا ٹائمنگ کتنا لگتا تھی اپنا وزن ودھاونا ہوئے جی سادہ اچانک وزن ودھتا نہیں اور گھٹتا بھی ایویں ہی کہہ رہے تھے, مطلب کتنا ٹائم لگتے, 6 مہینے سال لگ سکتے تاکہ اپنا وزن بالکل تقریباً ایک سال کا اگر ریگولر آپ رکھیں نا ٹائم پیریڈ اپنا, تو 1 سال کا آپ کا ہے بالکل. ٹھیک ہے, 1 سال کا آپ کو ٹائم چاہیے اپنے آپ کو پراپر شیپ میں آنے کے لیے, ٹھیک ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ ساتھ ڈائٹ رکھیں, گیم کے ساتھ آنیسٹ ہوں اپنے, بالکل سنسیئر ہو کے گیم کریں, اور انشاءاللہ دن بدن آپ کو خود فیل ہوگا. اچھا یہ ٹھیک ہے. وزن ودھاونا ویسے بہت گھٹ لوگ ہوتے ہیں جڑے اس پاسے زیادہ کانشیس ہوتے ہیں. اکثر زیادہ لوگ میری بہنی جڑے بیٹھے تھے وہ وزن گھٹاون والے پاسے زیادہ بالکل. آج کا جو دور چل رہا ہے اس میں یہی چیز ہے کہ لوگ زیادہ کہتے ہیں ہم سلم نظر آئیں, بالکل پتلے دبلے پتلے سے نظر آئیں, تو ان کے لیے پھر اسی کا الٹ ہے کہ کیلریز کا یوز کم کریں, آپ کیلریز ڈیفیسٹ کریں, اور اس میں کارڈیو گیمز آ گئی آپ کی, ایروبک ہو گئی, اس کے بعد ویٹ ٹریننگ ہے. ٹھیک. اچھا پیزا جڑا ہے انہیں تک جی ایسا مشروم کھائیں لیتے ڈفرنٹ آئلیو ہے, کیا یہ وزن ودھیرن چیزاں یا گھٹے نہیں؟ چیز ہے نا, ہاں چیز جڑی ہے, چیز ہے اس میں, چیز آ گئی. اور بات گھوم پھر کے وہیں آ جاتی ہے کہ ایک فاسٹ فوڈ ہے. فاسٹ فوڈ اسی لیے بدنام ہے کہ بھائی اس نے ویٹ بڑھانا ہی ہے آپ کا, اور ایک غلط جگہ. اس کے علاوہ لوگوں کو معدے کا مسئلہ ہو جاتا ہے, اور بہت سی بیماریاں اس چیز سے لگ جاتی ہیں. تو فاسٹ فوڈ کا کم سے کم استعمال ہی ایک فٹ انسان کے لیے اچھا ہے. بہتر جاننا چاہتا مزمل جی کہ آج کل چھٹیاں چلتے پین اور ایک روٹین ہوندی ہے جو بچوں کو سکھیندے پہ ہوندے اور ان کیا پریکٹس چلتی پی ہوندی ہے؟ فری گزرندے ہو, ریسٹ کرندے ہو, سکون کرندے ہو؟ نہیں, اس کے اندر یہ ہے کہ ہم اپنی محنت نہیں چھوڑتے. ہاں, ہم اپنی پریکٹس وہ تو ویسے بھی ریگولر کرتے ہیں, لیکن یہ جو 3 مہینے ہوتے ہیں یہ ہمارے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں کہ ہم کچھ نیا سیکھ سکیں اور آگے جا کے بچوں کو بتا سکیں. تو بہت یہ ہمارے بھی اسٹرگل والے 3 مہینے ہوتے ہیں, اوپر سے شوز وغیرہ ہوتے ہیں اور اپنی محنت ہوتی ہے, تو بہت ہی ایک بیزی لائف ہو جاتی ہے. مینس کہ سب کہتے ہیں کہ آپ کی ہالیڈیز ہیں, آپ ایزی میں ہوگے, نہیں. ہم صبح اٹھتے ہیں 5 بجے, تو ریاض ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس ریاض کے بعد پھر تھوڑا بہت کچھ کھا لیا, دین اسٹارٹ اپنی محنت لگے, اپنا ریاض کیا, پھر مینس کے یہی کام ہوتا ہے. اچھا بغیر کھادے پیتے ریاض زیادہ اچھا تھی نا, بغیر کھائے پیے, کھا پی کے آپ کو نیند آئے گی. بغیر کھائے پیے آپ کی محنت نظر آئے گی. ہاں, جب انسان کھا لیتا ہے تو اس کے اندر سے آواز نہیں نکلتی. سم ٹائمز کچھ سنگر ایسے ہیں جو کہتے ہیں یار ہم پہلے کھانا کھائیں گے پھر گائیں گے.
تو وہ ظاہر وہ جب کھا لیتے ہیں تو 2 گانوں کے بعد وہ چپ ہو جاتے ہیں، تو یہ غلط کرتے ہیں وہ. میں منہ پہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ سر آپ کو پہلے گانا چاہیے بعد میں کھانا چاہیے. بغیر کھائے پیے آپ زیادہ اچھا گا بھی سکتے ہیں، بول بھی سکتے ہیں. میں بھی ناشتہ اس لیے چھوڑ دیا میں نے کہ بھوکے بٹیرے ذرا زیادہ ہی لڑتے ہیں. ہاں یہی میں یہی کہنے لگا. اچھا واقعی ہاں جی صحیح بات. بھوکا شیر زیادہ جی خطرناک. بالکل. میدا خالی ہوگا نا جے ٹائم تک وہ جڑا نا زیادہ وہ ہو سی کہ میں اے بندے کو جیتن دا جڑا نا وہ اپنی ون کرن دی کوشش جڑی نا وہ زیادہ کرے سی. ٹھیک. اب کھایا پیا ہو سی تو وہ جڑا نا بھاری ہوئے سی، خمار لیزی ہوئے سی اور انہیں نہیں اپنی گیم کو حاصل کر سکتا، دکھا نہیں سکتا تھا. اچھا فیصل یہ گل میں کو پوچھنا چاہ سکتا کہ کیا فٹنس کی گل کرنے ہیں یا جم کی گل کرنے ہیں تو وہ کھادا پیتا جڑا ہے بندہ یا بندی وہ زیادہ اچھی پرفارمنس کرے سی یا اچھا کرے سی پک یا کہنا؟ جی میں بالکل یہی سوچ رہا تھا، میں بولنے بھی لگا تھا کہ بالکل ایسا ہی ہے. سیم چیز ہے کہ جو خالی پیٹ گیم کا ہے نا، اب لوگ کہتے ہیں کہ صبح جاگنگ کرنی ہے، واک کرنی ہے، وہ بہت اچھی ہے. وہ اسی لیے کہتے ہیں کہ صبح جب اٹھنا ہے میدا خالی ہے آپ کا بالکل، تو اس میں آپ زیادہ اچھا پرفارم کر سکتے ہیں. کھانا کھا لیا پھر اس کے بعد جم چلے گئے تو سب سے مین چیز جو پہلی آپ کو چیز تنگ کرے گی نا وہ ہوگی وامٹنگ. اچھا جی وامٹنگ ہوگی آپ کو. ظاہری بات ہے کہ آپ کا میدا جو ہے وہ اس میں کھانا ہے، سب کچھ ہے، اس کے بعد آپ جمپ کر رہے ہو، آپ گیم کر رہے ہو، ویٹ اٹھا رہے ہو، سب کچھ ہے، تو وہ چیز خرابی پیدا کرے گا. تو سب سے جو اچھا طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ خالی پیٹ گیم کیجئے، اس کے بعد آپ کھائیں. ہاں تھوڑا بہت اگر کھانا پینا ہے تو تقریباً گیم سے 2 یا 3 گھنٹے پہلے آپ کھا لیں تاکہ وہ جس حد تک ہو سکے وہ. اچھا جاگنگ واسطے میں ہے، واک واسطے میں ہے، وہ خالی پیٹ. وہ خالی پیٹ جی ایسا آدھے نا کھانا کھا کے دوپہر تک اکثر رکھا ہوئے واک کر کے رات کا کھانا کھا، رات کا کھانا کھا کے آپ واک کرو، ہاں صبح جاگنگ کے لیے. ٹھیک ہے تاکہ جب سو کے اٹھو فاسٹ چلنا ضروری ہے. اگر تساں جاگنگ دی گل کریں کیونکہ روٹین وائز واک ہی کرے دے پہ ہونے ہے. ہاں جی واک میں بھی یہ ہے کہ 1 منٹ آپ فل جتنا تیز چل سکتے ہو چلو، پھر اس میں 30 سیکنڈ کا گیپ لے آؤ، وہ آہستہ آہستہ چلنے لگ جاؤ، پھر 1 منٹ پورا چلیں. یہ اس طرح کر کے آپ نا کر سکتے ہیں. اور تھوڑا اپنا جو سٹیپ ہے وہ بڑا رکھیں. ٹھیک ہے. جتنا بڑا سٹیپ رکھیں گے وہ زیادہ سٹریچ پڑتا ہے آپ کی سائیڈز پہ، بیک پہ، آپ کے بیلی پہ، وہ زیادہ صحیح رہ جاتا ہے اس کی نسبت. اور جتنا جب تیز چلیں گے قدم جڑا بھرنے وہ بھی فاصلے تے بھرنا ہے. ہاں جی تھوڑا نزدیک نزدیک کہنی ہے نا، نزدیک نہیں تھوڑا بڑا کر کے قدم رکھیں گے وہ زیادہ صحیح ہے. اب جتنی لیٹسٹ ریسرچ ہوئی ہے اس میں یہی بتا رہے ہیں کہ آپ جتنا بڑا تھوڑا قدم رکھیں. آپ دیکھیں نا جب کسی سیڑھی پہ چڑھتے ہیں یا پہاڑ وغیرہ پہ کسی پہ چڑھتے ہیں وہ بھی ایک گیم میں ہی آ جاتا ہے آپ کا، کیونکہ اس میں آپ بڑا قدم ہی رکھتے ہیں آگے کی سائیڈ پہ، تھوڑا سا گیپ آ جاتا ہے نا تو وہ زیادہ ذرا باڈی کو. اچھا ہن اسا گل کریں وزن کیویں گھٹایا بن سکدا ہے، اندے واسطے کیا کرے؟ سو اندے وچ بھی ڈائٹ دا عمل دخل ہے؟ ڈائٹ میں آپ کو سٹارٹ سے یہی کہا ہے کہ 70% آپ کی ڈائٹ ہے ہر چیز میں. 70% آپ اپنی ڈائٹ ٹھیک کر لیں تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو کسی جم میں جانے کی ضرورت ہے یا آپ کو کوئی جاگنگ وغیرہ کرنے کے لیے. اچھی ڈائٹ رکھیں. آپ کا جسم، ہماری جو باڈی ہے وہ ایک مشین ہے، ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں نا جب ایک بائک ہے یا ایک کار ہے اس میں جب آپ غلط قسم کا آئل یوز کریں گے تو وہ اس کا انجن خراب ہی ہوگا، ٹھیک ہے، اچھا پرفارم نہیں کرے گا. جب آپ کی باڈی بھی ایک مشین ہی ہے، اچھی چیز دو گے اس کو تو یہ بالکل فریش رہے گی، ایکٹیو رہے گی، ہر لحاظ سے آپ کا ہر مسل، ہر آرگن جتنے بھی ہیں وہ سارا اچھا پرفارم کریں گے، بالکل ٹھیک طریقے سے کام کرے گی. اور اگر اس کو مزید تھوڑا سا بڑھانا چاہتے ہیں تو ساتھ ایکسرسائز ایڈ کریں. بالکل بالکل. حکیم صاحب ایکسرسائز ذکر چلتا پہ کہ جناب ویٹ ریڈیوس کرن واسطے خصوصی طور تے خواتین، نوجوان اور مرد حضرات بھی چاہن اندے حوالے نال جویں ذکر چلتا ہے. حکیم صاحب تو ہمیشہ یہ فٹ نظر میں تو الحمدللہ صبح دے ٹائم جویں ہے کہ فریش نماز پڑھ کے تساں واک کرو. ٹھیک ہے. اور واک جے ٹائم کرے سو تساں اس سچویشن وچ کرو کہ تہاکو پسینہ ذرا تہاکو زیادہ آوے، ایسے طریقے تے چل سو کہ تہاڈا جڑا نا ہارٹ پلپیٹیشن بھی تیز نہ ہوے اور دوجا ہے کہ سانس بھی نہ پھولے. مٹر گشت کہنا کرے سو تساں فل ایکسرسائز، بالکل ایکسرسائز کرے سو چل کے ایسے طریقے تے چلو کہ تہاڈے قدم جویں ہن ذکر تھیندا پیا کہ قدم وڈے بھرے سو، لمبے بھرے سو، اور اون نال جلے زیادہ تہاڈے جسم دی حرکت ہو سی، تہاڈے بازو دی حرکت ہے، تہاڈے لتاں دی حرکت ہے، تا این حوالے نال تہاکو پسینہ زیادہ آسی، پسینہ آسی، تہاڈا ویٹ
ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਚਰਬੀ ਫੈਟਸ ਖਸੂਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਰਿਡਿਊਸ ਹੋ ਸਨ ਉਹ ਕਮ ਹੋ ਸਨ ਔਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਕਿ ਵਜ਼ਨ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਆਈਡੀਅਲ weight ਹਾਸਲ ਕਰਕੇ ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ सांस ਵੀ ਨਾ फुल सी और दिल दी धड़कन भी ज्यादा तेज ना हो सी और ई तरीके ते ऐसे लोगों को उन वेले ज्यादा होंगे जेड़े लोग साइनोसिस का शिकार होते समझे ऑक्सीजन दी उन लोगों को कमी होंदी है पार्क च वनो तो ऑक्सीजन फ्रेश मिल सी सुबह सुबह दे टाइम ताजा हवा मिल सी तो ਉਹ ਸਿਹਤ ਵਾਸਤੇ ਇੰਤਹਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਤਹਾਈ ਮੁਫੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਵੀ ਬਿਹਤਰ ਤਰੀਕੇ ਤੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਆਪ को जिस्म को बरकरार रख सकते हो फ्रेश रख सकते आइडियल वेट हासिल कर सकते अच्छा देहात ਵਿੱਚ ਤੇ ਸਹੂਲਤ ਹੈ ਭਈ ਅਸਾਦੇ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਹੈ ਲੋग ਵਾਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਕਾਫੀ ਬਿਹਤਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਨਿਸਬਤ ਸ਼ਹਿਰੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹੁਣ ਅੱਜਕੱਲ ਦੇਖੋ ਪਾਰਕਸ ਹਨ ਪਾਰਕ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰੈਕ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਹੋਣ ਸਮਝੇ ਉਹ ਉਹਦੇ ਚ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪਾਰਕ ਹਨ ਬਾਗ ਹਨ ਵੱਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਵਣੋ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਵਣ ਕੇ ਆਪਣਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਦੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਟਰੈਕ ਅਗਰ ਮੁਲਤਾਨ ਦੇ ਸਗਾਲ ਮੁਲਤਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਪਨੀ ਬਾਗ ਦਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤੁਹਾਡਾ ਟਰੈਕ ਹੈ ਇੱਥੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਟਸ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪਾਰਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਪਾਰਕ ਹੈ ਨਿਸ਼ਤਰ ਗਰਾਊਂਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਨਿਸ਼ਤਰ ਦਾ ਕਾਲਜ ਗਰਾਊਂਡਸ ਤੁਹਾਡੇ ਕਈ ਇਲਾਕੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਰਾਊਂਡ ਹਨ ਦਿਹਾਤਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਨ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਨ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਗਰਾਊਂਡ ਜਿਹੜਾ ਨਾ और वो सहूलत फराम कर सकते मुल्तान दे जेड़ा ना आम खास बाग जेड़ा ना दौलत गेट या किले दे उत्ते जेड़ा ना उथा वन के तुसा बेहतरीन अपनी वर्जिश और वाक कर सकते ही और ये अपना शौक पूरा कर सकते हुए उतो आसानी ना सही सही यानी जेड़ा सा रोना रोने है ना कि भाई सारे पासे पार्क है नहीं कोई नजदीकी जगह क्या नहीं क्योंकि घर कंजेस्टेड होने हुन ओ हवेलियां भी तो नहीं रह गई बिल्कुल बिल्कुल जेड़े पहले हवेलियां होने दिलान होने पॉपुलेशन इतनी बढ़ चुकी है कि पहले देहातां दे अंदर भी जेड़ा ना तकरीबन 4-4 कनाल दी ही हवेली होंदी है और ई वक्त वो भी काफी हद तक घट गए हर घर दे अंदर जेड़े ना जेड़े अफराद हैं 4 अफराद दे उत्ते ही हवेली मुनासिर होंदी है आज ही जेड़ा ना उत्थां भी काफी हद तक क्राउड हो चुका है और शहरां दे अंदर तो बहुत ज्यादा मसाइल हैं कि मैं इत्थे बाज़ रिठे शहरां दे अंदर कि जनाब तुसां ऐसे इलाके साडे ही शहर दे अंदर मौजूद हैं मुल्तान विच कि अंदरूने मुल्तान वञो तो तुसां उन्हां ने शहरां वाले चारपाई ते चारपाइयां रखिया ना बेचारे क्या वाक करे सन उन्हां को क्या सेहत और सहूलत आसी क्या ऑक्सीजन मिलसी उन्हां को ताजा हवा उन्हां को मुयसर कहनी उन्हां को कई किस्म दी सहूलत उत्थे मुयसर कहनी गर्मी च वञो तो ओ हवा दी कमी दी वजह करके हबस दा शिकार हैं और पसीने पसीने और शराबूर हैं लोग और बेचारे बाहर निकलदे ता लू और तपिश है बिल्कुल बिल्कुल ते ये काफी हद तक सारी कारपोरेशन को चाहिए है हुकूमत को चाहिए है कि वो उन्होंने कोई जेड़े ना खुले मकामात ते मुंतकिल करे ठीक है लेकिन वो भी हुआ है ना मसले कि आबाई घर हैं कुछ लोग जी आबाई घर हैं उन्हें को चाहिए है कि जिवें आजकल गवर्नमेंट करे दी पई है कि जनाब वो बेघरां को घर देंदी पई है या ये हवाले नाल तो वो इन्हां ते भी जरा थोड़ी जी तवज्जो फरमाए बिल्कुल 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 हवा जड़ी है रोशनी जड़ी है वो बहुत ही जरूरी है डाइट अपनी जगह ते जरूरी है लेकिन जेडी फ्री ए हुन महंगाई दे दौर कुछ चीजें ऐसे जेडी साको फ्री हासिल थींदे पेन कुदरती तौर पे हासिल थींदे पेन जेडी सेहत वास्ते अच्छे और फिल वक्त इन्हां ते कई किस्म दा कोई टैक्स कोई हां समझे ना और कल को अगर ऐसा माहौल आ गया कि तो को सांस दे उत्ते भी टैक्स लग गया तो बल क्या करे गिनन ते भी टैक्स आ गया और रोशनी ते भी टैक्स आ गया तो बल के करे सो हाल ते को फ्री दस्तयाब है तो से तो फायदा चाहो और कोशिश करो कि खुले जेड़े मकामात हैं उत्थे जरे बाव वन के थोड़ा निकलो जे पहले जमाने च किथे चौराहे ते और जितना लोगों को अगर फर्ज कीता कि उन्हां को फ्रूट्स मुयसर कहे नहीं सादा पानी मुयसर है अल्लाह ताला दी सब तो बड़ी बेहतरीन नेमत है समझे ना जी और ये बहुत बड़ा आला मशरूब है अल्लाह ताला दी तरफों इंसान वास्ते बेहतरीन जिंदा लोगों वास्ते बेहतरीन इनाम है तुसा ई पानी को अगर फ्रूट मुयसर कहनी कि इको बॉयल करके नो इको बॉयल करके नीम गरम करके तुसा इको इस्तेमाल करो तो ये तोड़ा वेट भी रिड्यूस करे सी जबरदस्त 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 समझे ना जी और ये तोड़ा मैदे दी भी इसलाह करे सी और ये तोड़े दिल को तकवीयत दे सी खून को साफ करे सी और कई किस्म दी जेड़ा ना ये मौसम दिया जेड़े तब्दीली दी वजह करते जिस्म ते चेहरे ते तब्दीलियां आवे ने थोड़े दिन से उनको तो मजीद गुफ्तगू करे सो माजे दे नाल वेला ब्रेक दा थी गया मुजम्मिल भी हंसन लेकिन फैसल जेड़े हैं के हुन सा को अक्सर बाय बाय थैंक यू क्योंकि इने को टाइम के नहीं और थैंक यू जनाब से जितना टाइम लिया शुक्रिया था तशरीफ घेन के आए और बहुत ही अच्छा लगा अच्छा जी वापस आसूं मुजम्मिल को गीत भी सुनसूं और जनाब सदल बे गेस्ट भी हो सकते चलते हैं ब्रेक ते
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। अक्सर को सवेल दे रांगे और अज असा जेडे मौजू ते गल करने पे हैं वो है कि ई महंगाई दे दौर च असा बचत किवें कर सकते हैं, किवें बचत करके अपने घर को चला सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं और अपने बच्चों को अच्छी तालीम किवें दिवा सकते हैं। क्योंकि ई टाइम माहिर तालीम मेरे नाल हैं पे मैं उन्हें को जानना चाहता कि ई महंगाई के दौर जिस जरूरत है जिंदगी जो ना औखा पूरा करने और हर बंदा जरा है रोंदा नजर आने थे, या कुछ बिजली दे बिल भरेंदे हस्बैंड हजरात रोंदे नजर आने थे और हमेशा हाथ जुड़े पे उन्हें अपने बीवियां दे के यार कंट्रोल कर घिनो, यार खर्चे कंट्रोल कर घिनो। और वाकई सच्चे नजर आने थे जो लोग अदर ना सर गर्मी में कमाने थे उन्हें को ज्यादा पता होता कि कितनी मुश्किल नाल ऐसा कमाने हैं। और उन्हें बाद अगर बेगम ये चीज़ का ख्याल न रखे सी, वाइफ ये चीज़ का ख्याल न रखे सी, तो वह कौन रखे सी। जी बिल्कुल। तो ऐसा इंजीनियर राना सरबत महमूद साहब हैं, खुश आमदीद अक्सर को गुड मॉर्निंग और जी आया को क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है, अल्लाह का शुक्र। अच्छा गाल महंगाई तो ही करूं महंगाई तो रोना से ही रोंदे बैठे आज देखो सारी आवाम रो है ना, तो सारी आवाम रोंदी बैठी थी क्योंकि कुछ हालात ऐसे बन चुके हैं तो जो लोग चाहते ना चाहते भी आवाज नहीं उठाना चाहते वो उठा रहे हैं आवाज। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा गाल वो आ गई कि महंगाई तो वैसे तो सारे बेसिक नीड्स जो है वो बड़े मुश्किल पूरे करने हैं और हर एक को आते कि बचत करो कि नहीं वाइफ मियाँ को और मियाँ ये चलता ये रहते थे। सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ यानी कि मर्द हजरात अपने बेगम को आते बीवी भी अक्सर आती होती थोड़ी कोई एक्स्ट्रा कुछ घिन के आते यार बचत करनी थी ये मैं बचा लेती, मुझे कहते बार्गेनिंग तो खवातीन ज्यादा अच्छी करे ना थोड़ा घर का ख्याल रख लेते। नहीं अगर इसमें देखें तो मेरे ख्याल से आप अपनी जितनी जरूरियात को बढ़ाते जाएंगे वो बढ़ती जाएंगी। मेरे ख्याल से एक अकवाल हम बहुत पहले से सुनते आ रहे हैं, अपनी चादर देखकर पांव फैलाने चाहिए। अब अगर आप अपने से ऊपर देखेंगे तो ऑब्वियसली आप लोग डिस्टर्ब होंगे, आपका फैमिली स्ट्रक्चर डिस्टर्ब होगा, आपका बजट डिस्टर्ब होगा। आप एक अगर नॉर्मल लाइफ गुजार रहे हैं और आपको पता है आपकी अर्निंग इतनी है आप उसमें ही गुजारा करेंगे, आप अपने से आगे बढ़ेंगे तो ऑब्वियसली आपके लिए प्रॉब्लम्स जो है वो क्रिएट होंगी। अब हमारे लोग नॉर्मली क्या करते हैं एक अच्छे लाइफस्टाइल को अप्रोच करने के लिए हर किसी की कोशिश होती है लेकिन वो ये नहीं देखते कि इसके बैक एंड पे हमें करना क्या है। बेसिकली हमें मेहनत चाहिए, हमें डिग्री चाहिए क्योंकि एक बिजनेसमैन भी कमा सकता है, एक डिग्री होल्डर भी कमा सकता है लेकिन फर्क आ जाता है कि अप्रोच क्या है, वो किस तरह से अप्रोच कर रहा है। क्योंकि हर घर में अगर एक घर में 5 बेटे हैं तो 5 की अप्रोच डिफरेंट होगी। कोई लाजमी नहीं है कि 5 एक ही अप्रोच के साथ आएंगे। हर किसी का वे ऑफ थिंकिंग, वे ऑफ टॉकिंग, XYZ बहुत चीजें डिफरेंट होती हैं लेकिन उसमें हम लोग अपने आप को खुद नुकसान पहुंचाते हैं कि हम जब कंपटीशन में जाते हैं What I suggest if you are able to compete someone you should, but इसका ये मतलब कभी नहीं होना चाहिए कि आप लोग अपने घर को तबाह बर्बाद करके दूसरे के मुकाबले यानी अपने घर को भा ला के साख सकते हैं और दूसरे का मुकाबला करने हैं और ये चीज हर चीज जगह नजर आती है कि कहीं सारे फंक्शंस देखे इकबाल साहब अच्छा जब कोई फैमिली फंक्शन होंदे कोशिश करने पे ज्यादा खर्चा करो नींद ज्यादा इना फंक्शन के अंदर कुछ माहौल घरां दा ऐसा होंदे कि उन फंक्शन विच वजन वास्ते अगर उन्होंने पहले कोई एक सूट पाया होया होंदे वो आदे ने मैं कुछ लोगों ने दे किते हुण मैं दोबारा दूजा नवा सूट घिनने मैं पहला नहीं पा सकती। कुछ खवातीन दे अंदर नहीं कुछ ज्यादा ही होंदे इंतहाई ज्यादा होंदे कि मैं तो जनाब ये तो मैं हुण पा चुकी और मैं को पहले इन फंक्शन विच लोगों ने दे गिदे लिहाजा इंदे वास्ते हुण मैं को दोबारा बिया सूट चाहिए और हिक भी ना इत्तेफाक करे सन डूडू सूट गिन अच्छा तारीफ नहीं थी होनी हकीम साहब तो नोट नहीं करे खवातीन को भूल दे क्या नहीं कपड़े मनेसु वाकई में थी कि मैं कुछ अरसा पहले सूट पाता और मुझे बाद मैं भूलवे नहीं है कि मैं केड़े फंक्शन ते केड़ा सूट पाते तो सही गाल ऐसा। अच्छा मैं वाल कोई दावत थी और मैं दोबारा वो सूट रिपीट किया और मेरे को याद कहना है कि मैं पहले करन पाता है केड़े फंक्शन थे पाता है तो मेरे को कजन मेरी याद थी आयशा क्या गाल है आजकल शॉपिंग घट थी गई मतलब कुछ लोग याद रखते हैं ज्यादा ख्याल रखे न बहरहाल कुछ लोग इन चीज को काफी फोकस कर देन को नजर च रखे न और ये वो लोग करें के जेड़े शरीक लोग होने। लेकिन सर मैं आपकी बात को सेकंड करूंगा इस मामले में अगर देखा जाए एक फोबिया है। जी जी हमारे लोगों में एक वर्ड यूज होता है कहते हैं कि वो
मैं उसको कैसे प्रोनाउंस करूं कि हम लोग तासुब का शिकार हो जाते हैं ना। तासुब का नाम भी अगर देखें तो हमें नहीं पता होता हमें कोई देख रहा है, लेकिन हम लोगों के जहन में ये चीज होती है कि अच्छा वो भी हमें देख रहा है, वो भी हमें देख रहा है। देखिए आप इस तरह की अगर थिंकिंग रखेंगे तो आप कभी भी खुशहाल नहीं रह सकेंगे। आप अच्छे से अच्छा ब्रांड पहनेंगे, आपको लगेगा आपने कुछ भी नहीं अच्छा से अच्छा पहना, लेकिन इस थिंकिंग को हम माशरे से मिटा नहीं सकते। ये बहुत तेजी से माशरे में डेवलप हो रही है और अब तो हर एज ग्रुप के अंदर ये चीज आ चुकी है। लेकिन जहां तक मैडम ने बात की कि फीमेल्स नोटिस करती हैं, ऑल्सो दे डू नोटिस, बस लेकिन वो भी एक दूसरे को कंपटीशन के हवाले से कह रही थी कि ये मेरे से आगे जाए तो ये मैं इससे आगे जाऊं। अच्छा वैसे मर्द हजरात नोट करें इस चीज के लिए तो कितनी नहीं है मर्द तो हजरात के ने लिए बहुत पूछते हो हद तक होना कम नौजवाना च होसी नौजवाना च लेकिन काफी वड्डे उम्र दे लोगां जेड़ा ना ये चीज को नहीं और असा को नहीं याद होंदा। असा तो वो इको सूट हर फंक्शन इच पा के गए, सफेद लिबास होंदे हर जगह होंदे, लेकिन साकू नहीं याद के जनाब कहीं दोस्त ने कोई शिकायत की होवे साकू या साकू कोई हेजिटेशन महसूस थी होवे। खसूसी तौर ते उन्हां लोकां च लाजमी होंदी है कि जेड़े जरा ज़हनी तौर ते पसमानदगी दा शिकार होंदे। ठीक है। अच्छा इंजीनियर साहब बैठे थे इन्हें को तो रोज बढ़ना होंदे, अपने आपको फिट भी रखना होंदे, ड्रेसिंग भी अच्छी करनी पौंदी, तो वाकई चेंज करना पौंदे। स्टूडेंट भी नोट करें मैडम बिल्कुल, बीइंग अ टीचर यू हैव टू टेक केयर ऑफ मेनी थिंग्स। टीचर एक रोल मॉडल होता है स्टूडेंट के लिए। 40 की क्लास है तो उसमें से 2 नहीं 4 नहीं कोई एक आधा स्टूडेंट आपको फॉलो कर रहा होता है और आपको आइडियलाइज जरूर किया जाता है। फिर अगर आपका सेक्टर देखा जाए, क्योंकि हमारा गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में एक बहुत ज्यादा डिफरेंस आ चुका है। जो प्राइवेट सेक्टर है उनके लोगों की मैक्सिमम कोशिश होती है कि प्रेजेंटेबल बनाए खुद को। और इंसान प्रेजेंटेबल हमेशा तब हो सकता है कि अगर वो गुड लुकिंग हो, उसको बोलने का आइडिया हो और एटलीस्ट उसको ये पता हो कि मौके पर बोलना क्या है। अब मैं अगर देखूं तो मैं पहनने का बहुत शौकीन हूं, मैं आने जाने का, ट्रैवलिंग का मुझे बहुत शौक है। मेरी मैक्सिमम कोशिश होती है कि मैं अपनी पीआर डेवलप करूं, लोगों में उठूं बैठूं, ये अच्छा लगता है, इससे आपकी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग होती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास अपॉर्चुनिटीज होती हैं लेकिन उनको अपने आप को प्रेजेंट नहीं करना आता। मीन्स दे रिमेन ऑन द सेम पॉइंट एज दे केम फ्रॉम देयर होम टाउन, होम सिटी। तो ये चीजें आपको अडॉप्ट करनी पड़ती है क्योंकि ये माशरे की जरूरत है। अगर टीचर बन के भी आप नहीं करेंगे तो इसका मतलब आप माशरे में एक बिगाड़ पैदा कर रहे हैं। क्योंकि टीचर को बहुत से लोग आइडियलाइज करते हैं, चाहे वो स्टूडेंट हो, आपके कलीग्स हो, आपके बॉसेस हो, कोई भी हो, आपको देखा जाता है। और प्राइवेट सेक्टर में तो ये चीज बहुत नोटिस की जाती है कि आप लोग उठ बैठ किस तरह आ रहे हैं, आपका कैसे लोगों पे उठना बैठना है। ठीक, अच्छा मैनेज करना मेन रखे है कि एक जड़ा जॉब वाला बंदा है जिवें ऐसा है तनख्वाह आंदी है, बाज़ टाइम लेट भी आंदी है और उसके बाद मैनेज जड़ा है वो किवें करने है या क्या कर सकते हैं। अगर इस तरह दे अगर शौक है जो कि तुम्हारे शौक है ड्रेसिंग वगैरह दे, एक लेडीज को शौक नहीं होता, इत्थों पता चलता है कि मर्द हजरात शौक रखे। बिल्कुल होता है मर्द। हाँ तो किवें करेंगे हो मैनेज मैनेज करना इशू नहीं। देखें आप अगर एक अपना लेवल मेंटेन कर लेंगे ना तो इसका मतलब ये है कि आप उससे नीचे नहीं आना चाहते, आप ऊपर ही जाएंगे। आप एक नॉर्मल इंसान अगर 50,000 अर्न कर रहा है और मुल्तान जैसी सिटी में बैठ के जहाँ पे आपको हर तरह की फैसिलिटी मौजूद है, आपको हर तरह का ब्रांड अवेलेबल है, आप लोकल भी पहन सकते हैं। मैं हमेशा कहीं भी बैठूं मैं ये बात जरूर कोट करता हूँ कि पर्सनैलिटी डू मैटर्स। थिंग यू आर वेयरिंग बहुत बाद में आती, पर्सनैलिटी पहले मैटर करती है। क्योंकि अक्सर लोग माशाल्लाह से बहुत गुड लुकिंग होते हैं, वो कुछ भी पहन ले उनको अच्छा लग जाता है। और कई लोग ऐसे होते हैं वो बेचारे अल्लाह की तरफ से नॉर्मल शक्ल सूरत के होंगे लेकिन वो अच्छे से अच्छा भी पहनते हैं, वो कहीं से जज नहीं रहा होता कि यार वाकई इसने बहुत अच्छा ब्रांडेड पहना है। तो आपको मैनेज करना पड़ता है, ये इंसान की सेल्फ मैनेजमेंट है, ये कोई आपको गाइड नहीं करेगा। क्योंकि एक इंसान अगर 50,000 60,000 अर्न कर रहा है, उसको पता है कि मैंने इस सर्कल में रह के काम करना है। आप उसको बढ़ा लें, कम कर लें, ये आप पे डिपेंड। ठीक है, यानी कि तुसा सस्ती शॉपिंग करो या महंगी करो तो डिपेंड करेंगे। और ब्रांड बाज़ टाइम पता भी नहीं चलते, आजकल इस तरह के ड्रेस आ चुके हैं लेकिन लोग खुद दसेंदे पे ने फलां ब्रांड का ड्रेस पाते ताकि पता चले ब्रांडेड पाता है। नाल ही नाज़रीन चलते पे छोटी ब्रेक ते किथे ना वैसे सारे नाल
वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद तक सवेल दे रंगे च। और जनाब जी बिल्कुल महंगाई दे दौरे सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल है, तुसा खुद ही बचत करनी है। और मेरे को याद आना पे कि मेरे घर च मेरे सुसर जड़े हैं और लाइट्स जो ना ऑफ करते नजर आते पे उन्हें जिथा देखो लाइट ऑफ है और उनके बाद चीखते नजर आ नजर नहीं आता तो सब लोगों को। और सादे अच्छा सॉरी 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 खरीदे होते हैं, ये चीज़ का भी ख्याल रखना बहुत ही जरूरी है। अच्छा कि एंजॉय करने बैठे थे है ना, है ना। अच्छा रूटीन वाइज हकीम साहब इतना मौका मिलता म्यूजिक सुनने का कहीं वाले? जी बिल्कुल, मैं स्टूडेंट लाइफ विच बड़े सुने। अच्छा जवानी विच तो हर कोई सुनदे बात विच हुण भी आजकल चूंकि वो माहौल नहीं रह लेकिन गया, हुण हुण जवान हो, तो मोबाइल आ फिट गया, है। इहदे च हर हाँ। चीज मौजूद है। हाँ ते बिल्कुल वगरना पहले तो जेड़ा ना रेडियो दा दौर है, उस वक्त टेप दा है, टेप दा रेडियो दौर है, दा है, रिकॉर्डर दा कैसेट दा दौर है, दौर उस है। वक्त कैसेट रिकॉर्ड वगैरह हाँ। समझे वो होंदी है। और उस वक्त गजलें दा दौर होंदा हा और बड़े अच्छा शायरी होंदी है। मस्जिद गाने मेरी वालदा पिछले दिन दसेंदे पे कि भाई हुण तां म्यूजिक जेड़ा है तां किथों भी सुनने को मिल वेंदे थे, नेट तो सुन गिने किथे भी सुन गिने। अते उन्हां दे जेड़ा दौर होंदा है ओ जो कोई भी मूवी लगी पई होंदी है उहदे जेड़ा गीत आंदे ओ रिकॉर्ड कर गिने हन जी बकायदा बिल्कुल। और वो कैसेट दे थ्रू वो सुन दोबारा जेले पसंद करें हाँ। ना वो फुर्सत मिले है, दोबारा कैसेट चला छुड़े हैं और वो सुनते हैं। और रेडियो दा और इन चीजें दा रिकॉर्डर दा जेड़ा ना अपनी एक अहमियत है। और हर घर दे अंदर तुसा देखो ना, घर दे अंदर देहात च देखो, शहरी देखो, अगर वो नाश्ते तो बाद आप बंदे चले गए और उनके बाद वो घर का कम करेंदे वदन, सफाई करेंदे वदन, उन्हें टेप रेडियो चला दिते, रेडियो ते मुल्तान स्टेशन ला दिते, कोई ला गया अपनी पसंद का वो जनाब प्रोग्राम सुनते पैन। नहीं तो वल टेप रिकॉर्डर मौजूद है, टेप रिकॉर्ड अपनी पसंद की कैसेट उन्होंने पाती और उन्होंने वो जड़ना अपनी म्यूजिक सुनते पैन और झाड़ू भी करेंदे पैन, बर्तन धोंदे पैन, घर दे कम चलते पैन और अपना वो एंजॉय करेंदे पैन। अपने यूथ में जो तुस आंदे पे जवानी में बड़ा शौकीन है, किस तरह दे म्यूजिक पसंद है उन टाइम, क्या है शौक क्या है? मैं ज्यादातर जेड़ा ना हुण याद नहीं रहा इतना, वैसे मैं रफी को सुना है बड़ा टाइम तो नहीं और गुजरा, अभी तो आप जवान हैं। जी बिल्कुल। और गजला में ज्यादा सुने हिन बार, मुशायरे बड़े अटेंड किते अच्छा, हिन good। समझे, और मुशायरे वक्त ही पढ़े भी हिन, सुने भी हिन। अच्छा और शेरो शायरी दा भी शौक है? हुंदा हा, असातिज़ा हुंदे हैं, उस वक्त कलाम हुंदा, इस्लाह हुंदी है, हर चीज आई। मैं मिर्जा असदुल्ला गालिब हां उन्होंने जबरदस्त। दे शागिर्द अब्दुल हमीद राही साहब उन्होंने दा मैं शागिर्द था आहा और जबरदस्त। 104 साल दी उम्र विच उन्हां दी वफात थी। माशाल्लाह। यही वक्त मुजफ्फरगढ़ शहर दे अंदर उन्हां दे नां ते राही चौक मौजूद है। सही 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 वो हुंदे हैं जबरदस्त। और वो वक्त ही में बस माहौल दी मुनासबत दे नाल कोई ना कोई ख्याल, खसूसी तौर पे प्रोग्रेसिव पोएट्री, मुजाहमती शायरी सही एनर्जेटिक बिल्कुल ऐसा होंदा हा और पसंद कीती है। मैं जेटे पहला शेर आख्या है गालबन वो मैट्रिक दा दौर हा और 80 दे अंदर जेड़े ना उस वक्त रिजल्ट दा इंतजार हा। ठीक है हकीम साहब कुछ याद भी है, कुछ सुने सो साकू? मैं देख सा अगर नहीं तो ब्रेक नहीं, ब्रेक है, इतना टाइम है ऐसा चलते पे नाज़रीन, ब्रेक पे कितने नवे से सारे नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद अक्सर तक सवेल दे रंगे और इंजीनियर साहब वाले चलसूं और इन्हें गुफ्तगू करेसूं। अच्छा ब्रेक विच ये आदे पे आयशा तुझे जरूर पूछा और मैं जरूर पूछा इन्हें कोल कि जिन के डॉक्टर लोगों दे मसाइल होने थे, स्ट्राइक तक से लेते हैं, यंग डॉक्टर्स नजर आने थे, इंजीनियर्स जेडे हजरात हैं उन्होंने भी बहुत सारे मसाइल हैं पे, लेकिन उन्होंने से स्ट्राइक करेंगे थे, क्या इनकी क्या रीजन है, क्या वजह है पे? मैडम मेरे ख्याल से पाकिस्तान में एक ट्रेंड बन चुका है कि कोई भी आपने अपने मफादात मनवाने हो आप स्ट्राइक की तरफ चले जाएं। बिल्कुल नजर आते। मेरा पर्सनल ओपिनियन है, काफी लोग इख्तलाफ भी करेंगे, ये एक बहुत थर्ड स्टैंडर्ड आपकी अप्रोच हो सकती है। इसको आप पॉजिटिव वे में भी कंडक्ट कर सकते हैं, इसको नेगेटिव वे में आप ले जाना चाहें तो कोई लिमिट नहीं, कोई बाउंड्री नहीं है। ठीक है। अब अगर मैं अपनी इंजीनियर्स कम्युनिटी की तरफ से बात करूं तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान में
آج سے 50-60 سال پہلے چلے جائیں، وہاں 2 پروفیشن کاؤنٹ ہوتے تھے، ڈاکٹر اور ایک انجینئر. مینس لوگوں کا ڈریم ہوتا تھا کہ ڈاکٹر بننا ہے، انجینئر بننا ہے، بیکاز دیز بوتھ پروفیشنز آر ہائیلی پیڈ. اب پاکستان میں یہ حالات بن چکے ہیں کہ ڈاکٹرز کی بھی بھرمار ہے اور انجینئرز تو شاید اس سے ڈبل ٹرپل بھرمار ہو گئی ہے. بھرمار جڑے کالج دیکھو انجینئر دی ہر آپ کے سٹی کے اندر نارملی 8 سے 10 انسٹیٹیوٹس ہیں، یونیورسٹیز ہیں جو آپ کی انجینئرنگ سیکٹر کو ڈیل کر رہی ہیں. اب اس میں اگر آپ اپنی کوانٹٹی سے بڑھ کر ایڈمیشنز دیں گے، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی کھپت کتنی ہے، تو پھر آپ کبھی اس کو میٹ نہیں کر سکیں گے. اگر ہم بات کریں جیسے کہ آپ نے کوشچن کیا کہ وائی انجینئرس کمیونٹی از ناٹ یونائٹیڈ، میں کہوں گا کہ انجینئرس کمیونٹی یونائٹیڈ ہے، بٹ دے نو ہاؤ ٹو ایکٹ ان اے مور پروفیشنل وے. ان کو پتا ہے کہ ان کے لیے پروفیشنل وے کیا ہے. دے کین کم آن روڈس، ٹھیک ہے، دے کین پٹ دیئر ایجنڈا ان فرنٹ آف گورنمنٹ اور آل دوز آٹونومس باڈیز، بٹ دے ڈونٹ ایون بادر ٹو اڈاپٹ دوز ایکٹس، بیکاز اس میں کافی ہمارے اچھے اور سلجھے لوگ موجود ہیں جو کہ کمیونٹی میں بیٹھ کے یا کہہ سکتے ہیں کہ ڈیسک ٹو ڈیسک کمیونیکیشن چاہتے ہیں. اب ہماری حکومتیں جسٹ باتیں کرتی ہیں آ کے کہ ہم انجینئرس کے لیے کریں گے، لیکن دیکھیں آپ کے وعدے جو ہیں جسٹ ووٹ گین کرنے تک ہو سکتے ہیں. ایک کھوکھلا نعرہ ہو سکتا ہے لوگوں کو اپنی طرف کھینچنے کا، لیکن آپ نے اس میں عمل درآمد کتنا کیا ہے یہ آپ کی 5 سال کی جب گورنمنٹ کمپلیٹ ہوتی ہے اس میں نظر آتا ہے. میں لاسٹ گورنمنٹ کو ایک کریڈٹ دوں گا کہ انہوں نے کچھ انجینئرس کمیونٹی کے لیے کام کیا ہے. میں ہمیشہ سے ایک بات کرتا آیا ہوں، میرا ہمیشہ سے اپنی اکیڈیمک ایسوسیشن سے، اسٹاف ایسوسیشن سے اختلاف رہا ہے کہ ہماری حکومتوں کو باؤنڈ کیا جانا چاہیے جو ایٹ لیسٹ ہمارا منسٹر ایجوکیشن کا ہو وہ اکیڈیمک سیکٹر سے، ایٹ لیسٹ ہی شوڈ بی انجینئر، ہی شوڈ بی لائک پی ایچ ڈی ڈاکٹر. وہ ہونا چاہیے کیونکہ وہ لوگ بہتر سمجھ سکتے ہیں. شاید آپ لوگوں کے علم میں نہ ہو، ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا المیہ ہے. لاسٹ ایئر تک ہارڈلی ان بیوروکریسی آف پاکستان دیر واز اونلی 1 or 2 انجینئرس جو گریڈ 21 میں بیٹھے ہیں. کوئی بھی ہمارا انجینئر گریڈ 20 سے آگے پروموٹ نہیں ہو پا رہا. کوئی باڈی اسٹرکچر نہیں ہے. بیوروکریٹس ہیں وہ سارے آپ کے لا ریلیٹڈ ہیں، آرٹس ریلیٹڈ ہیں. They even don't know how to tackle these engineering communities. بالکل. اچھا بھائی گل یہ ہے جویں کہ سگا کرتے پے کہ انجینئرنگ والے پاسے لوگوں دا بچیاں دا رجحان ودتا پے اور زیادہ انجینئر دی پروڈکشن نظر آندی ساکو کھپت ہے. اور کھپت کیا ہے کتھے نکل دی پروڈکشن کتنے کھپت کے جاب لیس نظر آتا ہے. جاب لیس ان بیروزگاری بہت زیادہ ہے. انجینئر بننے دے بعد ہی بیروزگار ہے. گریجویشن تو بعد چھوٹے جڑے لیول دا طبقہ ہے خصوصاً جڑے سول انجینئرز ان میکینیکل ان سمجھے او جڑے نوجوان ہیں او بالکل ہی بے روزگار بیٹھے اور انہوں دے اندر بہت اچھا ٹیلنٹ موجود ہے. کچھ کر گنن دی انہوں دے اندر صلاحیت موجود ہے لیکن انہوں کو جڑنا ای حوالے نال کتھائیں کئی جگہ تے انہوں دی کھپت کوئی نہیں اور انہوں دی حوصلہ افزائی نہیں کیتی ویندی. او بیچارے نفسیاتی مریض بن دے ویندن سمجھے. اور خودکشی بھی کیتی ہے انجینئر نے. بالکل مشہور ہے بڑا فلائی اوور تو جناب توڑے انہوں نے چھلانگ لائی اور کیا وجہ ہے یہی گال ہے کہ روزگار کوئی نہیں, مہنگائی بہت زیادہ ہے, کنٹرول اندے کوئی نہیں اور جڑا نا لوگاں کو 2 ٹائم دا کھانا میسر کہ نہیں جے دی وجہ کر کے گال اتھا ہے کہ مہنگائی دے دور وچ جڑے پیرنٹس ہیں سپینڈنگ کرن یعنی کہ اپنا ڈھڈ جی کو آدھے جی کٹ کے جڑے کٹ کے اپنے بچیاں ہوتے لیندے پیون کے اپنے بچے کو انجینئر بناوے ڈاکٹر بناوے اور جڑ بن وین اور ول دے بعد جاب دے سامنے تے نہ صرف بچہ جڑا مایوس بلکہ اون دے والدین اون دے ورثاء جڑے نا وہ بھی بیچارے نفسیاتی مریض بن وین اور بہت حد تک پریشان ہونے شام تک جناب جڑے انہوں کو کہ بندہ مزدور واپس گھر ول دے کو شام تک دی نہیں ملتی مزدوری وہ بیچارہ سوچے نے رات کو نیند نہیں آتی. انہوں دی کیفیت کو دیکھ کے ان دے گھر والے چھوٹے بچے جڑا نا وہ بھی بال نے تو تقاضا کرنے کہ بابو میرے کو جڑا نا شام کو دودھ چاہیے کھانا چاہیے, صبح اٹھ سے انہیں آ کے کہ پاپا میرے کو جڑا نا اپنا ٹافی چاہیے میرے کو کوئی چاکلیٹ چاہیے انہیں جیب جے ٹائم اندے واسطے چاکلیٹ دے پیسے نہ ہوسن وہ کیڑے طریقے تے انہاں دا جناب وہ فیس کرے سی بالا. اس میں بیسیکلی کچھ ریزنز ہیں جو کہ ہمیں کاؤنسلنگ نہیں کروائی جاتی. اگر ہم دیکھیں بیک ان 90s یا 2000 سٹارٹ میں بھی ہماری این سی سیز ہوتی تھیں, بوائے اسکاؤٹس تھے, ہمارے گرلز گائیڈ تھے. اب ایک المیہ ہمارے پیرنٹس کی طرف سے آ چکا ہے. ہمارے پیرنٹس فورسفلی بچے کو باؤنڈ کرتے ہیں کہ آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, آپ نے انجینئر بننا ہے, آپ نے لا پڑھنا ہے. دیکھیں ہم جس ایڈوانس
ایک نیشن کے ساتھ گزارا کر رہے ہیں. ہم انگلینڈ، یورپ کو، گلف کنٹریز کو ہم کمپیئر کرتے ہیں، وہاں پہ ایک براڈ مائنڈیڈ لوگ موجود ہیں. ہمارے پیرنٹس کو فری ہینڈ دینا چاہیے کہ اسٹوڈنٹ بچہ جب گریجویشن کی طرف جانے لگتا ہے اس سے پوچھا جائے اس کا ایریا آف انٹرسٹ کیا ہے. اچھا تارے کو پوچھا گیا مہندی جاننا چاہتا سلمان honest to God یا تارے کو بھی نہ پوچھا گیا کیا بڑھنا تو سے کہ بڑھنا چاہتے ہیں یعنی کہ کیا ہے کہ کیڑی فیلڈ. اگر میں دیکھوں تو شاید لائف میں مجھے شوق تھا ایک سٹیج پہ کہ آئی وانٹ ٹو بیکم اے ڈاکٹر. مین وائل وہ چینج ہوتا رہا، آئی وانٹ ٹو بیکم اے سکسیسفل پولیٹیشین. لیکن دیکھیں سیاست بھی شوق ہے پیا بالکل ہے. میرے خیال سے سیاست ایک عبادت ہے اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے کریں. بٹ ان پاکستان یہ بدنام ہو چکی ہے. یہاں پہ سیاست پیسے والے کا کام ہے، گنڈے بدماش کا کام ہے. نارمل ایک سویلائز پرسن سیاست نہیں کر سکتا. ہم لوگ ان کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، جی یہ ہمارے آئیڈیل ہیں، فلان لیڈر ہمارا آئیڈیل ہے. ہم کیوں ان کو آئیڈیلائز کریں؟ اف اے پرسن ہو از گریجویٹ، وہ ڈاکٹریٹ کی ڈگری اس کے پاس ہے، وہ ووٹ کرے ایک ان پڑھ کو، تو وہ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتا ہے کہ وہ بندہ آپ کے کام کرے گا؟ ایک آپ کا میٹرک پاس، ایف اے پاس، آپ کا ایم این اے، ایم پی، آپ کا منسٹر جب بنتا ہے جا کے، وہ کیسے سمجھ سکتا ہے گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہے؟ اس کو کیا پتا کہ اگر لیٹ سپوز ایکس وائی زی ایجوکیشن، لا، ہیلتھ منسٹری اس کے پاس ہے، وہ کیسے سمجھے گا کہ یار ان کے ایشوز کیا ہیں، ڈاکٹرز کے ایشو کیا ہیں، انجینئرز کے ایشو کیا ہیں؟ تو ہمیں اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرنا پڑے گا، ہمیں آواز خود اٹھانی پڑے گی. کوئی ہماری زبانی کلامی نہیں سنے گا، ہمارے ایکشن سے نظر آنا چاہیے کہ ہماری ریکوائرمنٹس کیا ہیں. میں کبھی نہیں کہتا ہمارا ملک کسی سے پیچھے ہے. ہمارے ملک میں ٹیلنٹ ہے، ہمارے پاس بہت کوالیفائڈ لوگ موجود ہیں، بٹ دے آر ناٹ گیون وتھ ایکول اپرچونٹیز. ان کو اپرچونٹیز دیں، ان کو مواقع دیں اپنے آپ کو منوانے کا. They will do something. بالکل مواقع میسر نہیں ہے، لیڈرشپ ہے نہیں ملک کے اندر، جس وجہ سے یہ مسائل ہیں. یہی فیصلہ باد ایم پی اے جناب جی پہلی دفعہ میٹرک آپ ابھی ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے تو آپ کا ایجوکیشن منسٹر انگوٹھا ٹیک ہے، آپ کا چیف منسٹر پنجاب انگوٹھا ٹیک ہے، تو کیسے مسائل حل ہوں گے؟ ایک جناب جی اسکالر گرنے والے کو انعام دینا پہ تھے. سابقہ دور میں دیکھیں یہ کافی ساری مثالیں موجود ہیں. سابقہ دور آپ کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں آپ کے ایک دور میں، پھول نگر کے وہ رانا پھول صاحب، کیا تھا کہ جی میں تو انگوٹھا لیسا سی، تو اس سے کون جناب ڈگری حاصل کرے گا؟ میں پچھلے دنوں ایک پوسٹ پڑھ رہا تھا کہ جناب وہ ایک کسی بچی نے لکھی تھی کہ ابھی جو ریزلٹ آئے ہیں مطلب یہ میٹرک کے اور اس کے، تو اسی پہ اس نے لکھا تھا کہ جناب مجھے یہ دیکھ کے یاد آ گیا کہ 10 سال پہلے جب میں امتحان دیا تھا تو میں نے جب وہاں جا کے جناب ڈگری لینے کے لیے کالج میں گئی یونیورسٹی میں، تو وہاں جو منسٹر صاحب آئے ہوئے تھے وہ مجھے پتا چلا کہ یہ منسٹر صاحب انڈر میٹرک ہیں. تو میں نے اس وقت اس سے ڈگری لینے سے انکار کر دیا. جب میرا نام سٹیج پہ پکارا گیا میں پہنچی، لیکن جب انہوں نے میرا پرائز بانڈ بھی تھا اس وقت وہ بتا رہی تھی، تو وہ بھی انہوں نے کیش بانڈ بھی مجھے دینا چاہا، تو میں نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا. اتنے میں مقامی ڈی سی جو تھا وہ موقع پہ سامنے آیا. اس نے پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ جو ہے نا انڈر میٹرک ہے، میں ان سے گریجویٹ ہو کے ڈگری نہیں لینا چاہتی. اس نے موقع کی مناسبت سے اس کو سمجھتے ہوئے ڈی سی نے اس کو پرائز دیا اور اس نے لیا. سر ایسے لوگ ہمارے موجود ہیں یہاں پہ. لیکن دیکھیں سر اس میں بھی اگر آپ دیکھیں نارملی میں کسی حکومت کو ڈیگریڈ نہیں کروں گا، ہر حکومت میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، اس حکومت میں بھی ہوں گے، پچھلے میں بھی ہوں گے، لیکن اس میں ہمیں پالیسیز بنانی پڑیں گی. ایک انسان جس کا ضمیر زندہ ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ وائل گریجویٹنگ سیاسی ہو گئے شو لڑکے بس بہت ہو گیا بھائی بہت ہو گیا، تم نے کہا میرا ایشو اٹھاؤ تو میں نے اٹھا دیا. نہیں بالکل یہ ویلڈ ایشو تھا. تھینک یو سو مچ آپ نے اس ایشو کو رائز کیا. اور ادھر ہی ناظرین چلتے پہ چھوٹی بریک تے کتھے ہی رہے سر ناراض. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید. اکثر تک کو سویل دے رنگے اور حکیم صاحب والے چلسوں اور امب دا سیزن آ چکے تھیا. اچھا حکیم صاحب ہوں اتنا رغبت نہ نہیں امب کھادا وینا پہ جتنا پہلے، یعنی ایسا ملتانی لوگ کیا لیٹ امب آون لگے تھیا یا ایک تو موسم دی وجہ کر کے امب جڑا نا آمد جڑی نے ذرا چینج ہو گئی، اور دوجا لوگاں دا جڑا نا وہ اتنے معاشی طور تے ہن مستحکم مہنگائی اتنا استحکام کا نہیں انہاں لوگاں دے اندر کہ وہ بیچاری مہنگائی بہت حد تک زیادہ تھی گئی. وہ بجلی دے بلاں تو نہیں فرصت ملتی انہاں کو
کہ گھر دے کچن تو فرصت نہیں ملتی کہ جناب وہ اچھے کھانا کھاون دی گفٹ آندا پہ اتھو گفٹ آندا پہلے گفٹ بہو آندے ہیں پیٹیاں دے پیٹیاں آندے ہیں گھراں دے اندر سمجھے الحمدللہ ہن ایک تے ہے کہ او کاشتکاراں نے بھی انباں دے درختاں کو کافی کٹنا شروع کر دے او بھی بیچارے کافی مسائل دا شکار ہیں جنہاں دی وجہ کر کے او انہاں دی لکڑی وچیندے وندن اور اپنے اخراجات پورے کرندن زمین دے وچ او چیز ہن نہیں رہے گی طاقت پاور جیڑی پہلے ہوندی آئی لوگاں نے انہاں کو بھی جناب کھاد اور سپرے کرنا شروع کر دیتے اور امب دے اوتے کافی حد تک بور تے بیماری آ ویندی ہے شروع وچ جن دی وجہ کر کے جڑا نا او انہاں دا درخت جڑا نا او دیمک دا شکار ہوویندے بیماری دا شکار ہوویندے پتا اور او پھل نہیں ملدا جتنی کہ ایوریج پہلے ہوندی ہے. اچھا ایک سوال ہے کہ شوگر جڑے پیشنٹ ہیں انہاں کو آم کھانا چاہیے یا نہیں کھانا چاہیے اور الوینٹور جڑا ہے میرا خیال اتنا میٹھا کہنے کیا او ٹیسٹ کر سکتا ہے ایکچولی ایسا ہے کہ مٹھاس بھی شوگر پیشنٹس واسطے ضروری ہے ٹھیک ہے اے نہیں کہ جناب بالکل ہی اندے کریں اگنور کر گئے نا لیکن میٹھا بھی کیونکہ استعمال نہ کرے سو تو کمزور ہوئے سو اور تو کو پاور انرجی واسطے مٹھاس ضروری ہے تو سر لیمٹ ہی چگنو خصوصی طور تے امب دی کیری جیڑی ہے نا وہ شوگر پیشنٹس واسطے بہتر ہے اور گرمی تپش لو دے حوالے نال جڑے بسال ہیں انہاں دی دور کرن واسطے امب دی کیری جیڑی ہے نا کچی امبلی اے بڑی مفید ہے کچی امبلی دی گٹک جیڑی ہے نا ایکو تساں گنو ایندا پاؤڈر کر کے رکھو اے شوگر پیشنٹس واسطے بہترین ہے اور انسولین دے حوالے نال ایک کافی حد تک بہتر ہے مریضاں کو ان دی کمی پوری کریندی ہے اور اون نال جڑا نا ڈائریا ڈیسینٹری کو فائدہ کریندی ہے اور شوگر دی وجہ کر کے اگر ایکو دی تقریباً 50 گرام دا پاؤڈر اگر بنا کے رکھ گنو تساں اور اندے چو 2 گرام تساں روزانہ استعمال کرو صبح شام دی مقدار پہلے شوگر چیک کرا گنو تساں 15 دیاں دے بعد ول شوگر چیک کرو تقریباً 2 مہینے کو روٹین وچ رکھو تو کنٹرول ہو گیا اتھا شوگر پیشنٹ خوش کیا نہ ہو سکتا کیونکہ اسا کھا نہیں سکدے اسا کچی بیری تے کھا سکتے ہیں امب کتنا کھا سکتے ہیں امب بس ایک امب کنے زیادہ نہ کھاؤ ٹھیک ہے بس چھوٹا نارمل سائز دا ایک امب اندے کنے زیادہ نہ استعمال کرو اور دوجا اے کہ اج کل امباں یا کافی قسم آ چکن شوگر فری امب موجود ہیں تساں او استعمال کر شوگر فری الحمدللہ آج کل مارکیٹ دے اندر موجود ہے تساں انہاں ریڑیاں والے کنے بازاراں وچ پتہ کرو سو انہاں نا خصوصی طور تے ایک شوگر فری جڑا امب ہے او ہے شان خدا دے نام نال اچھا ٹھیک ہے شان خدا او شوگر پیشنٹس واسطے خصوصی طور تے شوگر فری ہے او کو استعمال کرو جتنی مقدار ہی نارمل گنو تساں اوندے کوئی تو کو پریشانی کہنا ہو سی او تواڈے واسطے کئی قسم دا مسئلہ نہ بنے سی او استعمال کر سکتے ہو تساں او اپنی اوندے کمی جڑی نا شوگر دی جڑی چاسے نام بڑا سونا رکھے نے شان خدا ہے نا بالکل ایسا ہے صحیح اور ایک بیا بھی تو آج کل پچھلے دیاں میرے ایک دوست ہیں ایگری دے حوالے نال انہوں نے دسائے کہ ریسرچ کیتی ہے انڈیا دے اندر خصوصی طور تے ایسا موجود ہے اور پاکستان وچ بھی ان دی کوشش ہوندی پئی ہے اوندا اندر تو گودا جڑا نا سرخ رنگ دا ہی ہے ٹھیک ہے سمجھے اور او شوگر فری ہے او استعمال کر سکتے ہی وے تساں اور ایسے امب دی ترشی جڑی ہے نا او شوگر والے واسطے مفید ہے ترش امب یعنی میٹھا نہ ہو جو چوسا ہے وہ میٹھا نہ ہوئے ترش جڑا نا او تساں استعمال کر سکتے ہو او کو استعمال کر سکتے ہو بہترین ہے اور این طریقے تے امب دی جڑے نا تساں گرمی دے موسم کو دوپہر دے کھانے دے درمیان چٹنی بنا کے استعمال کر سکتے ہو کچی املی پودینہ ہرا دھنیا سمجھے اور پیاز نارمل مقدار وچ اور اون دے اندر اینڈ دے اوتے جڑا 1-2 چمچ سرکہ اے ملا کے تساں گنو اس وارا ویٹ بھی نارمل رکھے سی چربی بھی ڈائلیوٹ کرے سی اور معدے دی اصلاح کرے سی کھانا ہضم کرے سی بھوک لوے سی اور تیزابیت کو دور کرے سی ٹھیک سلامت فٹنس دا راز کیا ہے ریگولر جیم واقعی بالکل ہم بھی کھاندے ہو یا نہیں کھاندے لیتے ہو میرے خیال سے جتنا ڈائٹ کانشیس ہوں گے اتنا آپ لوگ کنفیوز ہوں گے اچھی ہیلدی ڈائٹ کو اپروچ کریں ایٹ لیسٹ 40 to 45 منٹس ورک آؤٹ کریں اور پلس ساتھ رننگ آئی کین گارنٹی کہ کوئی فیٹ نہیں آئے گا کیونکہ اللہ پاک نے ہر پھل میں سبزی میں کچھ نہ کچھ خصوصیت ضرور رکھی ہے ہمارے لوگ ڈائٹ کانشیس ہو جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے جی ہمیں ڈائٹ پلان دیا جائے ہم ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں کس میں کیلوریز کتنی ہے فیٹ کتنا ہے ہمیں کیا فائدہ مند ہے بینگ اسپورٹس مین میں ہمیشہ سے یہ ریکمینڈ کرتا ہوں ہیلدی ڈائٹ کھائیں اتنا اچھا ضرور کھائیں کہ آپ اس کو یوٹیلائز کر سکیں فرام لاسٹ 4 years I have been continuously ورک آؤٹ اور 40 سے منٹ گھنٹہ بہت ضروری ہے روٹین ٹف ہو ٹائم نہ ملے پھر بھی ضروری کیونکہ صحت پہلے ہے صحت ہے تو سب کچھ ہے ہمارے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جی آپ اچھا کھا لیں
اور بس اس کا پھر یوٹیلائز نہ کریں. اچھا ضرور کھائیں لیکن ایک پازیٹیو وے میں رہ کے کھائیں. اس کے لیے لازمی ہے کہ دیکھیں نا ایکچولی کھانا کھایا کوئی بے شک آپ فیٹس بھی کھائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کے لیے لیکن اس کو خرچ کریں. پہلے زمانے کے لوگوں کو دیکھیں آپ دیہات میں جو کاشتکار یا زمیندار یا مرد حضرات جو بھی تھے مزدور طبقہ وہ جناب دن تپش میں گرمی میں جناب وہ کام کر رہے ہوتے تھے بیل چلا رہے ہوتے ہل چلا رہے ہوتے تھے کھیتوں میں اس کے باوجود وہ جناب گھی شکر وہ پی اور کھا رہے ہوتے لیکن کیا ہے کہ بعد میں انہوں نے کام کرنا ہے لوہار کو دیکھیں اس نے ودھان چلانا ہے کاشتکار نے زمین جناب وہ چلانی بیل چلا کے جناب اس کا وہ کرتا ہے تو وہ خرچ کرتا ہے اور اس کو پاور حاصل کرتا ہے اور آپ نارمل رہتا ہے ہمیشہ. کبھی کسی میں آپ نے پہلے نہیں دیکھا ہوگا کہ وہاں دل کی بیماریاں ہوتی ہوں شوگر ہوتا ہو حالانکہ وہ لوگ بھی میٹھا بھی کھاتے تھے یہ خوراکیں کھاتے تھے اس لیے کہ اس کو ہضم کرتے تھے اس کو خرچ کرتے تھے. آج ہم لوگ کھاتے ہیں لیکن اس کے بعد بیٹھ رہتے ہیں اور اے سی کی سہولت ہمیں میسر ہے اچھے صوفے اور فرنیچر میسر ہے کمپیوٹر سامنے لگا ہوا ہوتا ہے جناب ہم نے یہاں سے اٹھ کے وہاں تک گلاس پانی کا نہیں پینا چائے کا کپ وہاں سے اٹھ کے نہیں لینا ہر چیز میسر ہے تو پھر کیسے ہمارا ویٹ بڑھے گا نہیں. اب آپ تو نہ کہیں آپ تو ماشاءاللہ اچھے خاصے سمارٹ ہیں. سمارٹ انشاءاللہ سب لوگ بن سکتے ہیں آج کے دور میں جیسے ابھی گفتگو ہو رہی تھی آج کے پھل فروٹ کے حوالے سے جیسے میں نے پہلے ذکر کیا جامن کا ہے تو جامن آج کل سستا پھل بھی ہے اور صحت کے لیے انتہائی مفید بھی ہے. یہ ان لوگوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے جو موٹے ہیں اس کا سرکہ استعمال کر سکتے ہیں. جامن کا اس درخت کا ہر حصہ صحت کے لیے مفید ہے. پتے اس کے لیے مفید ہیں اس کی چھال صحت کے لیے مفید ہے اس کا پھل جو ہے وہ صحت کے لیے مفید ہے. ٹھیک ہے جناب بہت شکریہ حکیم اقبال بلوچان صاحب بہت اچھا لگا جناب اور بہت سارے معلومات سارے ودھارا تھی صحت والے ایسا گال کی سے مہنگائی والے بھی گال کی کہ مہنگائی دے دور آپ اچھی صحت کی قائم رکھ سکتے ہیں بچت کی بن سکتی ہے. انجینئر رانا سرمد محمود ہم تعالی بہت شکریہ تشریف گھن کے سارے نال جناب جی بالکل مزمل حیدر ہم تعالی بہت شکریہ مزمل تو تشریف گھن کے اور جامن دے کچھ فائدے میرے ذہن میں آندے پر میں بھی جلدی دسے سنتے جامن میرے تابعیت ختم کریں تھے بھوک کو ودھینے تھیا اور کھانا ہضم کرنے مدد کریں تھے. ان بعد